पिकारसक नावल और एल बस्कॉन। गुज़िश्ता वीडियो में हमने पिकारसक नावल का जिक्र किया था। मौजूदा वीडियो में हम पिकारसक नावल पर तफसीली बात करेंगे क्योंकि आज की वीडियो में जो नावल ज़ेरे बहस है वो पिकारसक के ज़ुमरे में आता है। पिकारसक नावल की रवायत का आगाज़ 16वीं सदी के स्पेन में हुआ, जब हस्पानवी समाज में मजहबी, सियासी और तबकाती तज़ादात शिद्दत इख्तियार कर चुके थे। इस नावल में आम तौर पर एक शरारती लेकिन दिलचस्प मरकज़ी किरदार की मुहिम्मात और सफ़र को बयान किया जाता है, जिसे पुकारो यानी बिगड़ा हुआ कहा जाता है। ये किरदार आम तौर पर मुआशरे के निचले तबके से ताल्लुक़ रखता है और अपनी होशियारी, चालाकी और तजर्बात के ज़रिए ज़िंदगी की तल्ख़ हकीकतों से नबर्द आज़मा होता है। पिकारसक नावल का हीरो किसी आला या अशराफिया ख़ानदान से नहीं होता, बल्कि आम निचले तबके या गरीब तबके से ताल्लुक़ रखता है। ये हीरो किसी इखलाकी आइडियल का नमूना नहीं होता, बल्कि वो दुनियावी चालाकियों और होशियारियों से अपनी ज़िंदगी गुजारता है। ज़्यादातर पिकारसक नावल वाहिद मुतकल्लिम में लिखे जाते हैं, जहां मरकज़ी किरदार खुद अपनी कहानी सुनाता है। उनकी कहानी अमूमन मरकज़ी किरदार के कुछ सफ़रों और मुख्तलिफ तजर्बात पर मुश्तमिल होती है, जिनमें इसे कई तरह के लोगों और हालात का सामना करना पड़ता है। कहानी मुख्तलिफ वाक़यात और मुहिम्मात पर मुश्तमिल होती है, जो एक मुकम्मल प्लाट की बजाय मुख्तलिफ इकसात में बयान की जाती है। पिकारसक नावल्स अक्सर मुआशरती निज़ाम, तबकाती फ़र्क और इंसानी रवैयों पर तंज़ करते हैं। उन कहानियों में मरकज़ी किरदार अक्सर कहानी के आखिर तक एक जैसा रहता है, जैसा कि आगाज़ में होता है, इसमें कोई गहरी तब्दीली नहीं आती। उन नावलों की एक और ख़ासियत ये होती है कि यहाँ ज़िंदगी के मसाइल, गुर्बत, धोखाधही और दुनिया की हकीकतों को हकीकत पसंदाना अंदाज में दिखाया जाता है। इस सिंफ का अव्वलीन नावल लाथारियो दे तोरमिस है, जो 1554 में गुमनाम मुसन्निफ की तरफ से शाये हुआ। ये नावल एक नौजवान लाथारियो की ज़िंदगी के मुख्तलिफ मराहिल को बयान करता है, जो बचपन से लेकर बलूगत तक मुख्तलिफ आकाओं की खिदमत करता है। हर बार समाज की कोई नई सूरत और मुनाफ़क़त सामने आती है। इसमें कलिसा, मजहबी पेशवा, अमरा और अदालती निज़ाम पर बेबाक तंज़ किया गया है। इस नावल ने पिकारसक सिंफ की बुनियादी जिहतों को मुतय्यन किया, यानी खुदनविश्त तर्स, निचले तबके का चालाक किरदार, वाक़यात की बेरब्त तरतीब और समाजी तंज़। 1594 में दी अनफॉर्चूनेट ट्रैवलर बरतानवी मुसन्निफ थॉमस नाश के तरफ से सामने आया, जो इस मुसन्निफ की वाहिद नसरी तसनीफ़ है। ये एक मुहिम्माती और तंज़िया नावल है, जिसका मरकज़ी किरदार जैक व्हीलेटन नामी नौजवान है। वो एक सिपाही का मददगार है जो मुख्तलिफ यूरोपी मुल्कों में सफ़र करता है और कई तरह के दिलचस्प, हैरान कुनबाज़, औकात, खौफनाक और मिज़ाहिया वाक़यात का सामना करता है। ये नावल वाहिद मुतकल्लिम में लिखा गया है, यानी खुद जैक अपनी दास्तान सुनाता है। वो इंग्लैंड, फ़्रांस, इटली और दीगर यूरोपी ख़तों में जाता है और मुख्तलिफ किरदारों से मिलता है, जिनमें सिपाही, दानिश्वर, धोखेबाज और दरबारी शामिल हैं। ये पिकारसक सिंफ की वाज़े मिसाल है, जिसमें मरकज़ी किरदार एक आम इंसान है जो अपनी चालाकी और तजर्बे से ज़िंदगी की ठोकरें सहता है। कहानी एक मुसलसल प्लाट के बजाय छोटे छोटे वाक़यात पर मुश्तमिल है। बाज़ मकामात पर नावल में काफ़ी बेरहमी, तशद्दुद और हकीकत पसंदाना मंजर कशी की गई है, जो इस दौर के लिहाज से गैर मामूली थी। पिकारसक नावल की ख़ास खूबी के मुताबिक नाश ने इस नावल के ज़रिए यूरोपी मुआशरों, मजहब, जंग और इंसानी फ़रेबकारियों पर शदीद तंज़ किया है। इसके बाद स्पेन में गुतमान दे अल्फाराशे नामी बड़ा नावल सामने आया, जिसे मात्यू इलियमन ने 1599 में तहरीर किया। ये पिकारसक रवायत का दूसरा बड़ा संग मील है। इस नावल में गुतमान का किरदार महज वाक़यात का बयान करने वाला नहीं, बल्कि उन पर फ़लसफ़ियाना, इख़लाक़ी और समाजी तबसरा भी करता है। ये नावल ज़्यादा पेचीदा साख्त, इख़लाक़ी तमसीलों और मजहबी नज़रियात का रंग लिए हुए है, जो इसे महज सवानही बयानिया के बजाय एक फ़िक्री और तहज़ीबी नक़द बना देता है। गुतमान की ज़बान नासिहाना है और वो कारी को बरह रास्त मुखातिब करता है। इस नावल ने पिकारसक रवायत को फ़िक्री गहराई और साख्तियाती वसअत अता की। पिकारसक नावल की रवायत बाद में भी फलती फूलती रही और जर्मनी में 1668 में हांस जैकब क्रिस्टोफिल ने सम्प्लेसस समिस के उन्वान से नावल लिखा, जिसका मतलब बनता है इंतहाई सादा तरीन सादा लौ शख्स। फ़्रांस में इलीन रीनेलिसास का गिल बिला 1715 में सामने आया। इंग्लैंड में डैनियल डीफो का मोल फ्लेंडर्स 1722 में। इंग्लैंड में ही तोबियास सिम्विलेट का रॉड्रिक रैंडम 1748 में और हेनरी फील्डिंग का टॉम जोन्स 1749 में सामने आए।
پیکارسک ناولوں کی مختلف خصوصیات کی وجہ سے مارک ٹوین کے ایڈونچر آف ہکل بری فن، ایڈونچر آف ٹام سیویر، والتیر کے کاندید، حتیٰ کہ 1921 میں شائع ہونے والا جروسلا احاشک کا لکھا ہوا دی گڈ سولجر شوائد بھی اسی زمرے میں شمار کر لیے جاتے ہیں۔ خود سروانتیس کا ڈان کی خطی بھی بعض خصوصیات کی وجہ سے پیکارسک تصور کیا جا سکتا ہے۔ سروانتیس کے 2 عدد ناولہ ایسے ہیں جو پیکارسک ناول کی ذیل میں رکھے جا سکتے ہیں، ایک رینکو نیتی کورتا دیلو، دوسرا ڈائلاگ آف دی ڈاگز۔ 1626 تک اسپین میں پیکارسک ناول کے 2 بڑے نمونے موجود تھے، لاتھاریو دے تورمس اور گتمان دے الفاراشہ۔ ان دونوں بڑے ناولوں نے فرانسسکو کیویڈو کو اپنا عظیم پیکارسک ناول ایل بسکون لکھنے کے لیے فکری و فنی بنیاد فراہم کی۔ البتہ پہلے 2 ناولوں کی بجائے ایل بسکون کو اپنی فہرست میں شامل کرنے کی وجہ یہ ہے کہ ایل بسکون صرف ایک پیکارسک ناول ہی نہیں بلکہ کسی بھی اعلیٰ درجے کے ناول کی تمام خوبیاں رکھتا ہے، اور کسی بھی معیار سے پرکھا جائے تو ایک بڑا ناول ہی قرار پاتا ہے۔ کیویڈو نے پیکارسک روایت کو نہ صرف برقرار رکھا بلکہ اسے شدید طنز، علامتی گہرائی اور لسانی چابک دستی سے نئے معنی دیے۔ یوں ایل بسکون پیکارسک روایت کا ارتقائی اور فکری عروج بن جاتا ہے، جو نہ صرف اپنے پیشرو ناولوں کی توسیع ہے بلکہ ایک تہذیبی اور ادبی احتجاج بھی۔ ناول ایل بسکون کو پیکارسک ادب کی روایت میں جو امتیاز حاصل ہے وہ محض اس کی ساخت یا پلاٹ کی بنا پر نہیں بلکہ اس کی لسانی گہرائی، طنزیہ شدت، فکری تہداری اور تہذیبی تنقید کی وجہ سے ہے۔ اس ناول نے پیکارسک صنف کو محض ایک خاکہ نگاری یا سماجی حالات کی منظر کشی سے نکال کر ادب کی اعلیٰ طنزیہ اور علامتی جہتوں تک پہنچایا۔ ایل بسکون باقی تمام پیکارسک ناولوں سے اس لیے ممتاز ہے کہ یہ ادب، زبان، فلسفہ اور تہذیبی طنز سب کو یکجا کر کے پیکارسک صنف کو اس کی بلند ترین شکل میں پیش کرتا ہے، اور آج بھی اپنے فکری تنوع، اسلوبیاتی نکھار اور تہذیبی صداقت کی وجہ سے زندہ و جاوید ہے۔ آج کی ویڈیو میں ہم اسی پیکارسک ناول کا جائزہ لیں گے اور دیکھیں گے کہ کون سی خوبیوں کی بنا پر یہ ایک عظیم ناول قرار پاتا ہے۔ ایل بسکون کا تعارف۔ ایل بسکون 1626 میں شائع ہوا تھا۔ یہ زمانہ ہسپانیہ میں زوال کا زمانہ تھا، جب معاشرتی انتشار، بدعنوانی، طبقاتی فرق اور مذہبی شدت پسندی عام تھی۔ یہ ناول واحد متکلم ہیئت میں لکھا گیا ہے، جس میں پابلو نامی شخص اپنی زندگی کے حالات طنز و مزاح اور خفتنز کے انداز میں بیان کرتا ہے۔ ایل بسکون ہسپانوی نثر میں ایک ممتاز حیثیت رکھتا ہے، جو باروک دور کی فکری اور تہذیبی پیچیدگیوں کا گہرا مظہر ہے۔ یہ تخلیق محض ایک بیانیہ نہیں بلکہ سماجی طنز، اخلاقی دروبینی اور زبان و بیان کی جدت کا شاہکار ہے۔ کیویڈو نے اس ناول میں ہسپانوی سماج کی گہرائیوں میں اتر کر ان تضادات کو آشکار کیا ہے جو معاصر معاشرتی، معاشی اور مذہبی ڈھانچے میں سرایت کیے ہوئے تھے۔ ایل بسکون کی نثر فنی اعتبار سے طنز و مزاح کی روایت کا نچوڑ ہے، جہاں زبان صرف اظہار کا وسیلہ نہیں بلکہ خود ایک کردار کے طور پر سامنے آتی ہے۔ کیویڈو کی زبان نے علامتی تہداری، محاوراتی چابک دستی اور فکری اہام اس انداز سے ملتے ہیں کہ قاری کو با یک وقت ذہنی چستی، لسانی شعور اور فکری چوکسی کی ضرورت محسوس ہوتی ہے۔ یہ ناول اپنے اسلوب، تہدار، معنویت اور سماجی تجزیے کے سبب نہ صرف ہسپانوی ادب میں بلکہ عالمی طنزیہ ادب میں ایک اہم مقام رکھتا ہے۔ اس میں کیویڈو نے معاشرتی ناہمواری، طبقاتی تفریق اور ریاکاری کو جس تہذیبی وسعت کے ساتھ پیش کیا ہے، وہ اسے محض ایک تخلیق نہیں بلکہ ایک فکری بیانیہ بنا دیتا ہے۔ یوں ایل بسکون ادب اور سماج کے باہمی تعلق کی وہ درخشاں مثال ہے جو ایک مخصوص تہذیبی سیاق میں پیدا ہو کر آفاقی معنویت اختیار کر جاتی ہے۔ مصنف کا تعارف۔ فرانسسکو دی کیویڈو 1580 میں پیدا ہوا اور 1645 میں فوت ہوا تھا۔ وہ ہسپانوی باروک عہد کا ایک نہایت اہم، کثیر الجہات اور فکری طور پر گہرا ادیب تھا، جو نہ صرف نثر و نظم کا ماہر تھا بلکہ ایک زیرک سیاسی مفکر، فلسفی اور مزاح نگار بھی تسلیم کیا جاتا ہے۔ اس کی ادبی شخصیت اپنے معاصر ہسپانوی فکری و تہذیبی کینوس پر ایک نہایت درخشاں اور متنوع رنگ رکھتی ہے۔ کیویڈو کی پیدائش میڈرڈ کے ایک اشرافیہ خاندان میں ہوئی تھی۔ اس کی ابتدائی تعلیم شاہی دربار سے منسلک ماحول میں ہوئی، جہاں اسے اعلیٰ معیار کی کلاسیکی اور مذہبی تعلیم میسر آئی۔ بعد ازاں اس نے یونیورسٹی آف القلہ اور یونیورسٹی آف ویلادولید سے فلسفہ، تھیولوجی اور لسانیات میں اعلیٰ تعلیم حاصل کی۔ وہ قدیم یونانی و لاطینی ادب کا گہرا مطالعہ رکھتا تھا، جس کا اثر اس کی تحریروں میں جا بجا ملتا ہے۔
क्विदो की जिंदगी मुसलसल फिक्री कशमकश, सियासी पेचीदगियों और दरबारी साजिशों का शिकार रही। वो न सिर्फ एक अदीब था बल्कि सियासी मैदान में भी फ़ाल किरदार अदा करता रहा। इसने कई बार शाही दरबार में अहम सिफारती जिम्मेदारियां निभाई, मगर उसकी तनकीदी फितरत और सियासी तंज इसे इक़्तिदार के ऐवानों से बारहा टकराव की तरफ ले गई। इसकी सियासी बसीरत ने इसे कभी दरबार के करीब और कभी जेल की काल कोठरी तक पहुंचाया। ख़ासतौर पर 1639 में वो सियासी मुखालफत की बुनियाद पर कैद हुआ और कई बरस नज़रबंदी में गुजारे। अदबी तौर पर क्विदो ने शायरी, नसर, मुज़ा, तनकीद और मजहबी तहरीरों के मैदान में तब आजमाई की। इसकी नसर में तंज़, इस्तिआरा, अलामत और गहरे फ़िक्री इशारात का इम्तिजाज पाया जाता है। ज़ुबान की साख्त में वो इख्तिसार, इजाज़ और लिसानी पुख्तगी का कायल था। इसका सबसे मशहूर नसरी शाहकार एल बस्कौन है, जिसमें क्विदो ने हस्पानवी समाज की बदहाली, तबकाती मुनाफ़कत और इखलाकी ज़वाल को निहायत दिल आवेज़ मगर तल्ख़ तंज़िया अंदाज में पेश किया। क्विदो की शायरी हो या नसर, हर सिन्फ में इसका कलम इखलाकी विजदान, फ़िक्री तनव्वो और लिसानी महारत का आईनादार है। इसने रियाकार मजहबी पेशवाओं, बदुनवान दरबारियों और झूठे दानिश्वरों को अपने तख्लीकी तंज का निशाना बनाया और यूं हस्पानवी अदब में सच्चाई की आवाज़ बनकर उभरा। फ्रांसिस्को क्विदो 8 सितंबर 1645 को वफ़ात पा गया, मगर उसकी फ़िक्री मीरास आज भी आलमी अदब में गहरे मुताले और तफक्कुर का तकाज़ा करती है। इसकी शख्सियत इस तहज़ीबी लम्हे की अलामत है जब अदब सिर्फ तफरी नहीं बल्कि समाज का आईना और ज़ुबान सिर्फ इजहार नहीं बल्कि मुज़ाहमत का हथियार बन चुकी थी। एल बस्कौन का तारीख़ी और अदबी पस मंज़र। एल बस्कौन 17वीं सदी के हस्पानिया के ऐसे दौर में लिखा गया जब मुआशरा बज़ाहिर मजहबी तकदीस, शाही जाओ जलाल और सकाफ़ती तरक्की के मुज़ाहिर से पुर था, मगर बातिन में माशी, इखलाकी और समाजी लिहाज से गहरे इन्हितात का शिकार हो चुका था। यही तज़ाद क्विदो के आर्ट का मुहर्रिक भी बना और एल बस्कौन इस दौर का आईना, उसकी शिकस्ता अक़दार की तमसील और उसके ज़वाल पज़ीर शऊर की तल्ख़ तंज़िया तहरीर बनकर सामने आया। इस ज़माने में हस्पानिया ने इस्तेमारी फतूहात के बावजूद अपने वतन में बदूनवानी, अफ़रात ज़र, कहत और इल्मी ज़वाल का सामना किया। अशराफिया तबके ने दौलत, रुतबे और ज़ाहिरी शराफत को मायारे फ़जीलत करार दे दिया था, जबकि निचले तबकात अपनी शनाख्त, बका और समाजी मकाम के लिए मुसलसल तगोदो में मुब्तला थे। नावल का मरकज़ी बयानिया दरअसल उन्हीं तबकात के मायूस कुन तजर्बात, फ़रेब पर मबनी अखलाकियात और समाजी तमाशे को तश्त अज़बाम करता है। कैथोलिक कलीसा की इजारादारी, अशराफिया की ऐशप्रस्ती और अवामी तबकात की पसमानदगी ने एक ऐसा माहौल पैदा किया जहां दिखावा, मक्काराना चालाकी और जालसाजी को मुआशरती बका के तौर पर कबूल कर लिया गया। दूसरी तरफ इस ज़माने में अदबी तख्लीक को मजहब, अखलाक और शाही नज़रियात के ताबे करने का रुझान गालिब था। एल बस्कौन इसी तनाजुर में सिर्फ एक फ़र्द की कहानी नहीं बल्कि पूरे अहद की तहज़ीबी दस्तावेज़ है जिसमें ज़वाल पज़ीर मुआशरों की गूंज सुनाई देती है। एल बस्कौन पीकारसक रवायत का तसलसल है जो आम तौर पर ऐसे मरकज़ी किरदारों के गिर्द घूमती है जो गरीबी, फ़रेब और सादा अवाम को धोखा देने जैसे हुनर से अपनी राह बनाते हैं। ये सिर्फ खुद इस तारीख़ी तजर्बे की पैदावार है जहाँ फ़र्द को अपने समाजी और माशी ज़वाल से बचने के लिए इखलाकी उसूलों से समझौता करना पड़ता है। चुनांचे क्विदो ने अपने नावल में तंज़ और मुज़ा के पर्दे में एक ऐसा शूरी एहतजाज रकम किया है जो महज तफरी नहीं बल्कि मुआसिर अहद का फ़िक्री मुहासबा भी है। इसने उन सब मुज़ाहिर पर तंज़ के ज़रिए फ़िक्री सवालात उठाए। यूं वो मजहब की सतही ज़ाहिरदारी, दरबारी मुनाफ़कत और अशराफिया की इखलाकी पस्ती पर निहायत बारीक बीनी से निश्तर चलाता है। इस नावल का तख्लीकी वजूद महज एक बयानिया नहीं बल्कि एक ऐसे अदबी रवैये की नुमाइंदगी है जो तंज़, तमसील और रमज़ियत के ज़रिए समाजी तहज़ीबी और इखलाकी ज़वाल का तज्ज़िया करता है। ये 17वीं सदी की हस्पानवी नसर के बीरोक फ़िक्री दबिस्तान से वाबस्ता है, एक ऐसा जमालियाती और फ़िक्री तनाजुर जो तज़ाद, पेचीदगी, इस्तिआरा और इहाम पर उस्तुवार था। क्विदो का बयानिया फ़र्द की बातनी शिकस्त और रेख्त को समाजी ढांचे से जोड़कर पेश करता है। इस अमल में वो न सिर्फ नसर का एक नया शऊर सामने लाता है बल्कि नावल की सिन्फ को फ़िक्री तज्ज़िये का वसीला बना देता है। गोया एल बस्कौन न सिर्फ हस्पानवी अदब की अहम तख्लीक है बल्कि एक तारीख़ी टेक्स्ट भी है जो हमें इस वक्त के यूरोप, ख़ास तौर पर स्पेन के अंदरूनी मुआशरती तनाक़ज़ात, इखलाकी इन्हिराफ और इंसानी सूरती हाल की झलक दिखाता है। ये वो लम्हा है जब नावल महज कहानी नहीं बल्कि तारीख़ की जीती जागती तस्वीर बन जाता है। यूं एल बस्कौन को महज एक अदबी तहरीर कहना कम होगा।
ये ज़ुबान समाज और फ़िक्र के माबैन रिश्तों की ऐसी तश्कील है जो अदब के वसीले से एक अहद की गहराइयों में उतरने का अमल है। ये नावल इस बात की जीती जागती मिसाल है कि अदब जब फ़िक्री सतह पर जागता है तो वो महज तख्लीक नहीं बल्कि तनकीद और मानवेद का सरचश्मा बन जाता है। नावल की कहानी का खुलासा। एल बस्कॉन की दास्तान मरकज़ी किरदार पाब्लो की ज़बानी बयान की गई है, जो एक पसमानदा और कम हैसियत ख़ानदान में पैदा होता है। इसका बाप एक नाई और खुफिया तौर पर चोरियां करता है, जबकि माँ कस्बी होने के साथ जादू टोने में मुलव्वस समझी जाती है और मुश्तबा मजहबी शनाख्त रखती है। पाब्लो दोनों के दरमियान कशमकश का शिकार है, क्योंकि हर एक चाहता है कि वो उनके पेशे पर चले, लेकिन वो मुआशरती बर्तरी का ख्वाह होता है। वो इस ज़िल्लत आमेज़ पस मंज़र से निकलकर शरीफ इंसान बनने का ख्वाब देखता है, इसलिए वो तालीम हासिल करने की इजाज़त लेता है। पाब्लो स्कूल जाता है, जहां उस्ताद से रब्त ज़ब्त बढ़ाता है और डॉन डियागो कुरोनल नामी अशराफज़ादे से दोस्ती कर लेता है। दीगर तलबा इसे वालिदैन की वजह से हिकारत से देखते हैं। एक तालिब इल्म जब इसकी माँ को जादूगरनी और तवाइफ कहता है तो पाब्लो इसे पत्थर मार देता है। अपनी माँ से सच्चाई मालूम करने पर मज़ीद शर्मिंदगी और ज़हनी इंतशार का शिकार होता है। इस बाब में दो दिलचस्प वाक़यात होते हैं। डॉन डियागो के मशवरे पर पाब्लो एक यहूदी अल नस्ल शख्स को हज़रत ईसा के कातिल का नाम देकर छेड़ता है, जो बाद में उस्ताद से इसको 50 कोड़ों की सज़ा दिलवाता है। एक जगह पाब्लो को कार्निवाल में घोड़े पर सवार होने का मौका मिलता है, लेकिन घोड़ा कमज़ोर और भूखा होता है। वो दौराने जुलूस गोभी चरा लेता है, जिस पर सब्ज़ी बेचने वाली गुस्से में हमलावर हो जाती है और उस पर सब्ज़ियाँ उठा उठाकर फेंकने लगती है। पाब्लो सब्जियों की बारिश में घोड़े से गिरकर गंदगी के ढेर में जा गिरता है। डॉन डियागो का बाप पाब्लो को डियागो के खादिम और साथी के तौर पर एक बोर्डिंग स्कूल भेजते हैं। वहाँ का मुंतजिम लिसान सियादो काबुरा ज़ाहिरी तौर पर मौत का फरिश्ता नज़र आता है। दुबला पतला मदकूक और दांत गिरे हुए तलबा को निहायत कम खुराक दी जाती है और इस हद तक भूखा रखा जाता है कि स्कूल में बैतुल-ख़ला की ज़रूरत भी महसूस नहीं होती। पाब्लो और डियागो भूख से मजबूर होकर झूठ मोट कब्ज़ ज़ाहिर करते हैं, लेकिन दवा पिचकारी की शक्ल में दी जाती है, जिसका नतीजा रुसवाई होता है। एक तालिब इल्म की भूख से मौत के बाद डॉन आलूनसो दोनों लड़कों को स्कूल से निकाल लेते हैं। 3 माह के बाद डियागो को तालीम के लिए अल-क़ला रवाना किया जाता है। रास्ते में एक सराय पर क़याम होता है, जहां धोखेबाज तवाइफिन और बदकिमाश अफराद मौजूद होते हैं। वहाँ ये दोनों एक ताजिर के थैले में मिठाइयों की जगह पत्थर और फुजला रख देते हैं। ये वाक़या हंसी का सबब बनता है, लेकिन बाद में पाब्लो और डियागो खुद भी तज़हीक का निशाना बनते हैं। अल-क़ला पहुंचकर पाब्लो को नवारिद होने की वजह से दीगर लड़कों की तरफ से तज़हीक का सामना करना पड़ता है और वो इस पर थूकते भी हैं। एक रात खादमैन झूठा शोर मचाते हैं कि हमला हो गया है। पाब्लो बिस्तर के नीचे दबक जाता है और इसी दौरान कोई उसके बिस्तर में फुजला कर देता है। सुबह वो सब के सामने तज़हीक का शिकार होता है और फैसला करता है कि अब खुद को बदल कर दुनिया को फरेब देगा। अब वो एक तालिब इल्म और एक खानादार हराफा औरत के साथ मिलकर दूसरों को लूटना शुरू करता है। दोनों बावर्ची खाने से अच्छी चीज़ें छुपाकर कम दर्जे का खाना महंगे दामों बेचते हैं। वो दियानतदारी का झूठा ड्रामा भी करते हैं। पाब्लो अपनी शरीयत के जुर्म खानादार को भी धोखा देकर उससे मुर्गियां हथिया लेता है। अब पाब्लो फरेबकारी में महारत हासिल कर लेता है। वो कानून नाफिज करने वालों को भी चूना लगाने लगता है और ऐसे तरीके से चोरियां करता है कि किसी को मालूम नहीं हो पाता। इस दौरान पाब्लो को इसका चचा जो जल्लाद है खत लिख कर बताता है कि इसने पाब्लो के बाप को फांसी दी है और उसकी बाक़ियात को सड़क पर बखेर दिया है। इसकी माँ पर जादूगरनी होने का इल्ज़ाम साबित होने पर इसे जिंदा जला दिया गया। पाब्लो को उन सब बातों पर शदीद शर्मिंदगी होती है। डियागो इसे छोड़ देता है। पाब्लो डियागो की मदद से नया रास्ता इख्तियार करने के बजाय फैसला करता है कि अब वो अपने चचा के पास जाकर विरासत हासिल करेगा और अपने ख़ानदान से हमेशा के लिए दूर चला जाएगा। यहाँ से नावल का दूसरा हिस्सा शुरू होता है। पाब्लो अपने चचा की तरफ से विरासत लेने आबाई शहर सिगोविया वापस जाता है, लेकिन जल्द ही वहाँ से निकलकर मैड्रिड की जानिब रवाना हो जाता है ताकि नई जिंदगी का आगाज़ कर सके। मैड्रिड पहुंचने पर वो शोहरत और शराफत हासिल करने के ख्वाब को अमली शक्ल देने के लिए झूठ फरेब और चालाकी के नए तरीक़े अपनाता है। मैड्रिड में पाब्लो खुद को एक अशराफज़ादा ज़ाहिर करता है और मुख्तलिफ अफराद को मुतासिर करने की कोशिश करता है।
वो एक झूठी शनाख्त के साथ एक अमीर खानदान की बेटी से शादी की उम्मीद भी बांध लेता है, मगर उसका झूठ जल्द ही बेनकाब हो जाता है। लोग इस पर हंसते हैं, इसे मारा पीटा जाता है और वो जिल्लत आमेज हालात में वहां से फरार हो जाता है। पाब्लो अब एक गिरोह के साथ शामिल हो जाता है जिसका काम चोरी, जालसाजी और धोखाधड़ी होता है। वो एक होटल में क़याम करता है जहां वो और उसके साथी अमीर मेहमानों को चालाकी से लूटते हैं। वो अपने किरदार को तब्दील करके मुख्तलिफ शक्लें इख्तियार करता है, जैसे कि नवाब, ताजिर, हकीम, आशिक वगैरह, और भेस बदल कर लोगों को बेवकूफ़ बनाता है। एक मौके पर वो पकड़ा जाता है और कैद में डाल दिया जाता है, मगर अपनी चर्ब ज़बानी और रिश्वत के ज़रिए वो जेल से रिहाई हासिल कर लेता है। रिहाई के बाद वो खुद को अशराफिया के करीब करने की एक और कोशिश करता है, मगर नाकाम रहता है। नावल का दूसरा हिस्सा इस एहसास पर ख़त्म होता है कि पाब्लो का शराफत का एजाज़ हासिल करने का ख्वाब एक सराब बन चुका है। नावल के तीसरे हिस्से में पाब्लो तली तलहा यानी तोलीदो शहर का रुख करता है, जहां वो भिखारियों के एक मुनज़्ज़म गिरोह का हिस्सा बन जाता है। इस गिरोह में वो न सिर्फ शामिल होता है बल्कि जल्द ही उनका सरदार बन जाता है। वो दीगर भिखारियों को तरबियत देता है कि कैसे दिखावे करके, मसनूई ज़ख्म बनाकर और मासूमियत का बहरूप इख्तियार करके लोगों से खैरात बटोर सकते हैं। पाब्लो बच्चों को अगवा करके उनको भिखारी बनने की तरबियत देता है और उनके ज़रिए पैसा कमाता है। उन बच्चों को जिस्मानी माजूरी की शक्ल देने के लिए अज़ियतें दी जाती हैं ताकि हमदर्दी हासिल की जा सके। इस तशद्दुदंगेज़ धंधे से वो काफ़ी दौलत जमा करता है, मगर इखलाकी और समाजी ज़वाल की नई गहराइयों में डूब जाता है। बाद अज़ां वो अदाकारों के एक गिरोह में शामिल होता है। वो इस गिरोह के साथ मुख्तलिफ शहरों में स्टेज पर किरदार निभाता है। इब्तिदा में कामयाबी हासिल होती है, मगर जल्द ही गिरोह टूट जाता है और पाब्लो पर बदकिरदारी और जालसाजी के इल्ज़ामात लगते हैं। इसे जेल का सामना करना पड़ता है और वो अदाकारों की बरादरी से भी खारिज कर दिया जाता है। अपनी आखिरी कोशिश में वो चंद मुहाफिजों को कत्ल करके फरार हो जाता है और एक गिरजा में पना लेता है। वहाँ वो फैसला करता है कि अब नई दुनिया यानी अमेरिका जाएगा ताकि वहाँ एक नई जिंदगी शुरू की जा सके। वो ये ख्याल करता है कि वहाँ समाजी हैसियत को माजी के पस मंज़र के बगैर हासिल किया जा सकता है। नावल के आखिरी जुमले इस नई दुनिया के ख्वाब को भी मायूसी और धोखा का आईना बना देते हैं। पाब्लो खुद एतराफ़ करता है कि मैंने चाहा कि बेहतर हो जाए, मगर और भी बुरा हो गया। इस तरह यह नावल मायूसी के अंधेरों पर ख़त्म हो जाता है। मरकज़ी मौजू फ्रांसिस्को क्विवेडो के नावल एल बस्कॉन का मरकज़ी मौजू समाजी साख्त की मुनाफ़क़त, तबक़ाती निज़ाम की बेरहमी और फ़र्द की इख़लाक़ी ज़बूं हाली है जो तंज़ और रम्ज़ के पैराए में पेश किया गया है। ये एक ऐसी दुनिया का बयानिया है जहाँ इंसान की शनाख्त इसके ख़ानदानी पस मंज़र और तबक़ाती रुतबे से मशरूत होती है, और जहाँ आला तबक़े की चमक दमक के पीछे गहरे इख़लाक़ी दिवालिया की परतें छपी हुई हैं। पाब्लो, जो एक पस्त तबके से ताल्लुक़ रखता है, अपनी असल शनाख्त को मिटाने और शराफत के खौल में ढलने की कोशिश करता है, मगर बार बार ज़िल्लत, तज़हीक और रुसवाई का सामना करता है। नावल इस ख्वाब को रद्द करता है कि कोई फ़र्द महज चालाकी लिबास अंदाज से अशराफिया में शामिल हो सकता है, बल्कि ये दिखाया जाता है कि तबक़ाती दर्जा बंदी एक नाकाबिले उबूर दीवार की मानिंद है। क्विवेडो ने तंज़, इस्तिआरा और तमसील के ज़रिए इस हकीकत को वाज़े किया है कि जब समाज इख़लाक़ी उसूलों से आरी हो जाए तो बज़ाहिर कामयाबी की तरफ जाने वाला रास्ता दरअसल ज़वाल का आगाज़ होता है। एल बस्कॉन इस्मानी में महज एक पीकारसक कहानी नहीं, बल्कि एक गहरा तहज़ीबी मुहासबा है जो इंसानी रवैयों, मुआशरती अक़दार और तबक़ाती जबर को बेनकाब करता है। दीगर मौज़ूआत एल बस्कॉन महज एक फ़र्द की सरगुज़श्त नहीं, बल्कि एक अहद के तहज़ीबी, समाजी और इख़लाक़ी बहरान की मुकम्मल अक्कासी है। इस नावल के मौज़ूआत सतही तफ़रीह महज बयानिया मुकालमे से बुलंद होकर एक फ़िक्री और तनक़ीदी जहत इख्तियार करते हैं, जिसमें तबक़ाती जबर, इख़लाक़ी ज़वाल, शनाख्त का बहरान और समाजी साख्त की मसनूई तक़सीम जैसे अनासिर गहरे तंज़, रम्ज़ और अलामतों के साथ पेश किए गए हैं। सबसे अहम मौजू तबक़ाती निज़ाम की सफ़ाकी है, जो हर कदम पर पाब्लो जैसे किरदार की रुसवाई, तज़हीक और नाकामी की सूरत में ज़ाहिर होती है। पाब्लो एक निचले तबके से ताल्लुक़ रखने के बावजूद शराफत के ख्वाब देखता है, मगर समाज का इम्तियाज़ी ढांचा इसे हर कोशिश पर खाक में मिलाता है। क्विवेडो ने इस तबक़ाती निज़ाम को सिर्फ ज़ाहिरी इम्तियाज़ नहीं, बल्कि इख़लाक़ी और वजूदी तंगनाए के तौर पर पेश किया है, जहाँ इंसान महज ख़ानदानी शनाख्त, विरासती शराफत और रिवाजी मर्तबे से नापा जाता है।
دوسرا اہم موضوع فریب اور ظاہر پرستی ہے۔ ناول کا ہر کردار یہاں تک کہ پابلو خود بھی مختلف نقاب اوڑے ہوئے ہے۔ وہ شرافت کا نقاب، علم کا نقاب، محبت کا نقاب یا مذہب کا نقاب ہو، سب کچھ محض تماشا ہے۔ یہ تماشا صرف فرد کی سطح پر نہیں بلکہ پورے سماجی ڈھانچے کی اصل فطرت کو بے نقاب کرتا ہے۔ یہاں معاشرتی اخلاقیات ایک چال بازی بن چکی ہے اور راست گوئی سچائی یہ فضیلت محض کمزوریوں کے مترادف قرار پاتی ہے۔ فریب اور ظاہر پرستی کا موضوع بھی ناول کی فکری اساس میں مرکزی مقام رکھتا ہے۔ اس موضوع کو اگر تنقیدی بصیرت اور تہذیبی شعور کے ساتھ دیکھا جائے تو واضح ہوتا ہے کہ کیویدو نے فریب کو نہ صرف فرد کی نفسیاتی روش کے طور پر برتا ہے بلکہ اسے ایک ہماگیر سماجی و تہذیبی مظہر کی صورت میں پیش کیا ہے۔ ناول کا ہر کردار، خواہ وہ استاد ہو، عاشق ہو، پادری ہو یا خود پابلو، کسی نہ کسی سطح پر نقاب پوش ہے۔ یہ نقاب شرافت کا بھی ہو سکتا ہے، مذہب کا بھی، علم کا بھی یا اخلاق کا، لیکن ان تمام نقابوں کے پیچھے جو چہرہ ہے وہ بدنما، خالی اور تہذیبی انحطاط سے آلودہ ہے۔ پابلو جو محض ایک غریب گھرانے سے نکل کر معزز یا اشرف بننے کی خواہش رکھتا ہے، وہ بھی جھوٹ، دھوکا اور فریب کے ہنر سیکھ کر ہی اس سماج میں مقام حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے، مگر یہ مقام حقیقی نہیں بلکہ وہ خود بھی نقلی عزت کا خریدار بن جاتا ہے، اور یوں فریب کا شکار ہونے والا فرد خود فریب کار بن جاتا ہے۔ یہی صورتحال ہمیں ناول کے دیگر کرداروں میں بھی نظر آتی ہے۔ اسکول کا منتظم جو بظاہر علم اور زہد کا نمائندہ ہے، طلبہ کو فاقہ کشی، جسمانی اذیت اور حقارت کا نشانہ بناتا ہے۔ گھریلو حرافہ جو کفایت شیاری اور خدمت گزاری کا مظاہرہ کرتی ہے، دراصل اندر خانہ چوری اور منافقت میں ملوث ہے۔ اداکاروں کی جماعت جو آرٹ اور تخلیق کے نام پر معاشرے میں سفر کرتی ہے، وہ بھی موقع پرستی، ریاکاری اور خود نمائی کا بازار ہے۔ یوں پورا سماج ایک ایسا تماشا گاہ بن جاتا ہے جہاں کردار اصل سے محروم ہو چکے ہیں اور صرف نقش ادا اور ظاہری چمک دمک باقی رہ گئی ہے۔ کیویدو کے ہاں یہ ظاہر پرستی محض سماجی رویوں کی خرابی نہیں بلکہ ایک تہذیبی بیماری کے طور پر ابھرتی ہے۔ جب سچائی کو کمزوری، راست گوئی کو حماقت اور صداقت کو نادانی تصور کیا جانے لگے تو فریب ہی معیار بن جاتا ہے۔ کیویدو کا طنز اس لیے کاٹدار ہے کہ وہ کسی فرد یا طبقے کو نہیں بلکہ پوری تہذیب کو آئینہ دکھاتا ہے۔ وہ اس حقیقت کو اجاگر کرتا ہے کہ جب پورا سماج نقاب اوڑھ لے تو نقاب اتارنے والا فرد اجنبی، مضحکہ خیز اور خطرناک تصور کیا جاتا ہے۔ پابلو کی کہانی اسی اجتماعی مرض کی علامت ہے۔ وہ نقاب اوڑھنے پر مجبور ہے کیونکہ ایک ایسا فرد جو اپنی اصلیت کے ساتھ زندہ رہنا چاہے وہ اس سماج میں جینے کا حق کھو دیتا ہے۔ پابلو آخر میں نہ صرف دوسروں کو دھوکا دیتا ہے بلکہ اپنی ذات کو بھی مسلسل جھوٹ، مکاری اور خود فریبی کے حصار میں رکھتا ہے، اور یہی خود فریبی کی معراج ہے جب انسان اس دھوکے کو ہی حقیقت مان لے جو اس نے دنیا کے سامنے دکھاوے کے لیے اختیار کر رکھا ہو۔ اس تناظر میں ایل بسکون ایک ناول نہیں بلکہ ظاہر پرستی کی تہذیب پر ایک نوحہ بن جاتا ہے۔ کیویدو اپنے قاری سے یہ سوال پوچھتا ہے کہ اگر ہر چہرہ نقاب میں ہے تو سچائی کہاں ہے؟ اگر ہر اخلاقی قدر صرف دکھاوا ہے تو انسانیت کی بنیاد کیا ہے؟ یہ سوالات آج بھی اسی شدت کے ساتھ زندہ ہے۔ اس کے ساتھ ہی ناول میں تعلیم کا کھوکھلا ہونا اور اداروں کی منافقت بھی ایک اہم موضوع کے طور پر سامنے آتی ہے۔ تعلیم ایک ایسا خواب ہے جسے پابلو اپنی نجات، ترقی اور شرافت حاصل کرنے کا ذریعہ سمجھتا ہے، مگر جیسے ہی وہ تعلیمی اداروں میں داخل ہوتا ہے وہ خواب تیزی سے ایک کابوس میں بدل جاتا ہے۔ خاص طور پر لسان سیادو کابرا کے زیر انتظام مدرسہ جہاں ڈان ڈیاگو کے ساتھ پابلو کو بھی بھیجا جاتا ہے، وہاں جو کچھ تعلیم کے نام پر پیش کیا جاتا ہے وہ نہ صرف غیر انسانی ہے بلکہ عبرت آمیز بھی ہے۔ اسکول کا نگران کابرا بظاہر زہد، علم اور کفایت شیاری کا نمائندہ ہے، مگر در حقیقت وہ اپنے طالب علموں کو بھوکا رکھتا ہے، جسمانی و ذہنی اذیت میں مبتلا کرتا ہے اور انہیں اپنی روح تک بیچنے پر مجبور کرتا ہے۔ وہاں نہ مناسب خوراک ہے، نہ سہولت، نہ علمی تربیت، صرف دکھاوا، منافقت اور استحصال ہے۔ ایک مثال، جب پابلو اور ڈان ڈیاگو شدید بھوک سے مجبور ہو کر قبض کا بہانہ کرتے ہیں تاکہ پچکاری یعنی اینیما کے ذریعے کچھ ریلیف حاصل ہو تو ان کے جسمانی رد عمل کی تفصیل کو کیویدو اس طرح طنز کے سانچے میں ڈھالتا ہے کہ تعلیم کی تمام مقدس چمک دمک ایک دم خاک میں مل جاتی ہے۔ اس تجربے کے بعد بھی جب ڈیاگو کا باپ آ کر بچوں کو اسکول سے نکالتا ہے
تو یہ صرف ایک بچے کی رہائی نہیں بلکہ پورے نظامی تعلیم پر تنزیہ تبصرہ ہے کہ علم وہاں نہیں ملتا جہاں اس کا دعویٰ ہو۔ اس کے بعد بھی جب پابلو القلا یونیورسٹی جاتا ہے تو وہاں بھی اشرافیہ کے بچوں کی برتری نواردوں کی تضحیک اور استادوں کی سرد مہری صرف اس حقیقت کو دہراتی ہے کہ تعلیمی ادارے دراصل سماجی استحصال، طبقاتی تفریق اور اخلاقی منافقت کے مراکز بن چکے ہیں۔ علم جسے روشنی سمجھا جاتا ہے یہاں اندھیرے کا ہتھیار بن گیا ہے۔ ایک اور گہرا موضوع شناخت کا بحران ہے۔ پابلو نہ صرف سماج سے قبولیت چاہتا ہے بلکہ اپنی ذات سے بھی فرار اختیار کرتا ہے۔ وہ اپنی اصل سے نفرت کرتا ہے اور ایک ایسی شناخت تراشنا چاہتا ہے جو اس کے ماضی سے الگ ہو چکی ہو، مگر اس شناخت کا حصول ناممکن ہے کیونکہ سماجی بندشیں اور اندرونی احساسیں کمتری اسے مسلسل ماضی کی یاد دہانی کرواتے ہیں۔ یوں پابلو کا سفر اصل میں ایک ناکام خودی کی تلاش بن کر ابھرتا ہے۔ پابلو کی زندگی دراصل شناخت کی تلاش کا سفر ہے، ایک ایسی شناخت جو اس کے نچلے طبقاتی پس منظر، ماں باپ کے پیشے اور سماج کے تانوں سے آزاد ہو، مگر یہ تلاش ابتدا سے ہی ایک المناک فریب ہے کیونکہ پابلو نہ صرف دوسروں کو فریب دیتا ہے بلکہ اپنے آپ سے بھی مسلسل جھوٹ بولتا ہے۔ وہ جس شرافت کو اپنانا چاہتا ہے وہ نہ اس کی اپنی ہے نہ وہ اسے کبھی حاصل کر سکتا ہے۔ ناول کے مختلف مراحل میں وہ اپنی اصل شناخت چھپاتا ہے، کبھی جھوٹ بول کر اشرافیہ کا ہم پلہ بننے کی کوشش کرتا ہے، کبھی امیر زادوں کے ساتھ تعلقات بنانے کی کوشش کرتا ہے، اور ایک موقع پر تو امیر گھرانے کی لڑکی سے شادی کی خواہش میں خود کو ڈان ظاہر کرتا ہے، مگر ہر بار اس کا جھوٹ بے نقاب ہوتا ہے اور وہ رسوائی اور ذلت کا سامنا کرتا ہے۔ ایک اہم مثال وہ لمحہ ہے جب وہ ایک جھوٹی شناخت کے ساتھ دلہن کو متاثر کرنے جاتا ہے، مگر جیسے ہی اس کی اصلیت ظاہر ہوتی ہے وہ نہ صرف تان و تشنی کا نشانہ بنتا ہے بلکہ مار کھا کر بھاگتا ہے۔ یہ صرف ظاہری شکست نہیں بلکہ اس کے اندرونی شناختی بحران کا بھی اظہاریہ ہے کہ وہ جہاں بھی جاتا ہے اپنی اصل سے فرار چاہتا ہے اور ہر بار اس اصل کے ہاتھوں ہی شکست کھاتا ہے۔ یہاں خودی کی تلاش ایک مسلسل انکار کا عمل بن جاتی ہے۔ پابلو نہ اپنی زبان، نہ اپنی جڑ، نہ اپنے ماضی کو تسلیم کرتا ہے اور یہی انکار اس کی خودی کو ناقابل تعمیر بنا دیتا ہے۔ کیویدو کا کمال یہ ہے کہ وہ اس شناختی بحران کو محض نفسیاتی نہیں بلکہ سماجی اور تہذیبی دائرے میں رکھ کر پیش کرتا ہے، ایک ایسا بحران جو اس وقت بھی زندہ ہے جب افراد اپنی شناخت کو بازار، ریاست یا طاقت کے اشاروں پر بدلنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس کا لسانی و علامتی اسلوب جو محض بیانیہ کی سطح پر محدود نہیں بلکہ موضوع کے اندر گتھا ہوا اس کے فکری تناظر کو نہ صرف شکل دیتا ہے بلکہ قاری کے شعور پر بھی براہ راست اثر انداز ہوتا ہے۔ کیویدو کا اسلوب در حقیقت زبان کو محض ذریعہ نہیں بلکہ خود ایک فکری و تہذیبی ہتھیار کے طور پر برتتا ہے۔ کیویدو کی زبان میں طنز، رمز، استعارہ، تہداری اور ایہام اس طرح پیوست ہیں کہ ہر جملہ صرف ایک واقعے کی نمائندگی نہیں کرتا بلکہ وہ کسی نہ کسی گہری تہذیبی یا اخلاقی سچائی کو چھوتا ہے۔ مثلاً جب پابلو کی ماں کو جادوگرنی یا پراسرار النسل کہا جاتا ہے تو یہ محض اس کے کردار کی خامی نہیں بلکہ ہسپانوی معاشرے کی اس خفیہ نسل پرستی اور مذہبی منافقت کو بھی ظاہر کرتا ہے جو مذہب تبدیل کرنے والوں کے خلاف تہذیبی تحقیر کے سانچے میں ڈھلی ہوئی ہے۔ کیویدو کے طنز کی کاٹ عام طنز سے مختلف ہے کیونکہ وہ ایک طرف لطیف اور دانشورانہ ہے تو دوسری طرف بے رحم اور غیر مصالحانہ بھی۔ اس کا فقرہ محض مزاحیہ نہیں بلکہ تاریخی و تمدنی انکشاف کا آلہ ہے۔ مثلاً اسکول کے منتظم کابرا کی ظاہری شکل کو اس طرح بیان کیا جاتا ہے کہ وہ موت کا فرشتہ معلوم ہوتا ہے، یہ محض مزاح نہیں بلکہ علم کے نام پر ہونے والے اخلاقی قتل کا شعوری اظہار ہے۔ مزید برہ ناول کی زبان میں بار بار استعمال ہونے والی علامتیں مثلاً آئینہ، نقاب، زنجیر، قحط زدہ جسم، شرافت کا نقلی لباس صرف بیانیہ کو خوبصورت بنانے کے لیے نہیں بلکہ وہ پوری ثقافت کی گمشدہ سچائیوں کو مجسم کرتی ہے۔ آئینہ وہاں صرف عکس نہیں دکھاتا بلکہ وہ سماج کا چہرہ چاک کرتا ہے، نقاب صرف فرد کی پردہ پوشی نہیں بلکہ پورے سماجی رویے کی نمائندگی بن جاتا ہے۔ اسی طرح زنجیر صرف قید کا استعارہ نہیں بلکہ طبقاتی جبر اور ذہنی غلامی کا اشارہ ہے۔ کیویدو کی نثر میں جو لسانی اختصار، محاوراتی چابک دستی اور بیانیہ میں فکری ایہام ہے وہ قاری کو محض تفریح کی سطح پر نہیں رکھتا بلکہ مسلسل فکری مشقت میں ڈالتا ہے۔ ہر فقرہ ایک دروازہ کھولتا ہے، ہر مکالمہ ایک تہذیبی سوال بن جاتا ہے اور ہر منظر ایک ایسا آئینہ کہ جس میں نہ صرف کردار بلکہ قاری بھی اپنا چہرہ دیکھتا ہے۔
یہ کہنا بجا ہوگا کہ کیویدو کا اسلوب صرف ادبی نہیں بلکہ فکری اسلوب ہے، ایسا اسلوب جو ناول کو ایک واقعہ نگاری کی سطح سے اٹھا کر اپنے عہد کے باطن میں جھانکنے کے لیے ایک زندہ بیانیہ بنا دیتا ہے۔ یہی وہ جہت ہے جو ایل بسکون کو محض پیکارسک ناول نہیں بلکہ ایک علامتی تہذیبی دستاویز بنا دیتی ہے جو آج بھی معنی سے بھرپور ہے اور جس کا لسانی شعور آج کے قاری کو بھی چیلنج کرتا ہے۔ یوں ایل بسکون نہ صرف پیکارسک صنف کا نمائندہ ہے بلکہ انسانی وجود، سماجی تضادات اور تہذیبی زوال پر ایک گہرا اور جرات مندانہ فکری احتجاج بھی ہے، جو آج بھی اپنے معنوی امکانات کے باعث فکر و نظر کو جھنجھوڑ دیتا ہے۔ ناول کے کرداروں کا مطالعہ۔ مرکزی کردار۔ ایل بسکون کا مرکزی کردار پابلو ایک ایسا پیکارو یعنی چالاک اور نچلے طبقے کا کردار ہے جو نہ صرف کہانی کا محرک ہے بلکہ ناول کے سماجی، اخلاقی اور فکری تانے بانے کا مرکز بھی ہے۔ وہ محض ایک فرد نہیں بلکہ ایک مخصوص عہد، طبقاتی نظام اور تہذیبی بحران کا مجسمہ بن کر سامنے آتا ہے۔ کیویدو نے پابلو کو نہایت باریکی سے تشکیل دیا ہے تاکہ اس کے ذریعے وہ پورے ہسپانوی سماج پر ایک گہرا اور کاٹدار طنز پیش کر سکے۔ پابلو کی شخصیت با یک وقت مزاحیہ، المیہ اور علامتی ہے۔ اس کا سفر جو وہ ایک نچلے طبقے کے فرد سے اشرافیہ کی ظاہری دنیا تک طے کرنے کی کوشش میں کرتا ہے، دراصل سماجی نقل مکانی کی خواہش اور ناممکنات کی کہانی ہے۔ وہ شرافت کے خواب دیکھتا ہے مگر اس خواب تک پہنچنے کے لیے وہ ہر اخلاقی اصول کو پامال کرتا ہے۔ فریب، دھوکہ، چوری اور ریاکاری اس کے بنیادی اوزار ہے، مگر ان سب کوششوں کے باوجود وہ کبھی اس مقام پر نہیں پہنچ پاتا جس کی وہ تمنا کرتا ہے، اور یہی اس کے وجود کا المیہ ہے۔ پابلو کی نفسیاتی تشکیل بھی نہایت پیچیدہ ہے۔ وہ اپنے ماضی اور اپنے طبقاتی پس منظر سے شدید نفرت کرتا ہے۔ اپنے باپ کے مجرم ہونے، ماں کے جادوگرنی ہونے اور خاندانی رسوائی کے سبب وہ مسلسل اپنی اصل شناخت سے انکار کی کوشش کرتا ہے، مگر جتنا وہ اپنے ماضی سے فرار چاہتا ہے اتنا ہی اس میں احساس کمتری، لاشعوری شکست اور شخصی انتشار پیدا ہوتا ہے۔ اس کی ہر کوشش یعنی تعلیم حاصل کرنا، اشرافیہ کے ساتھ تعلق قائم کرنا، امیر زادی سے شادی کرنا ناکام رہتی ہے اور وہ ہر بار سماج کی درجہ بندی کے ہاتھوں شکست کھاتا ہے۔ ادبی اعتبار سے پابلو ایک ایسا کردار ہے جس کے ذریعے کیویدو نے طنز کو انسانی نفسیات کے ساتھ جوڑ کر پیش کیا ہے۔ وہ قاری کو ہنسا بھی سکتا ہے، غصہ بھی دلا سکتا ہے اور آخر میں اس کے لیے ایک آئینہ بھی بن جاتا ہے، ایسا آئینہ جس میں ہم نہ صرف 17ویں صدی کے ہسپانیہ کو دیکھتے ہیں بلکہ آج کی دنیا کے چہروں کو بھی پہچان سکتے ہیں۔ مزید یہ کہ پابلو کا کردار صرف انفرادی سطح پر اہم نہیں بلکہ وہ اجتماعی اضطراب، اخلاقی انحطاط اور طبقاتی جبر کی نمائندگی کرتا ہے۔ وہ بظاہر اپنی تقدیر کا مالک بننے کی کوشش کرتا ہے مگر انجام کار وہی استحصالی نظام اسے ایک بار پھر اس کی اصل کی طرف دھکیل دیتا ہے۔ کیویدو نے اس کردار کو اتنی فکری گہرائی سے گوندھا ہے کہ پابلو کا ہر عمل، ہر حرکت اور ہر فریب معاشرتی تنقید کا ایک پہلو بن جاتا ہے۔ یعنی پابلو صرف ایل بسکون کا کردار نہیں بلکہ اس عہد کے شعور کا عکس ہے، ایک ایسا عکس جو ہر زمانے کے قاری کو یہ سوچنے پر مجبور کرتا ہے کہ جب تہذیب، دکھاوے، تعلیم، دھوکہ اور اخلاقیات محض اداکاری بن جائیں تو پابلو جیسے کردار جنم لیتے ہیں اور وہ تنہا نہیں ہوتے۔ دیگر کردار۔ فرانسسکو کیویدو کے ناول ایل بسکون میں کردار نگاری محض بیانیے کو آگے بڑھانے کا ذریعہ نہیں بلکہ تہذیبی و فکری ساخت کا بنیادی ستون ہے۔ کردار نہ صرف سماج کی نمائندگی کرتے ہیں بلکہ کیویدو کے طنز، استعارے اور تہذیبی تنقید کے تخلیقی مظہر بھی ہے۔ مرکزی کردار پابلو، اس کے ساتھ ساتھ دیگر معاون کردار بھی سماجی و اخلاقی تضادات کو اجاگر کرنے میں کلیدی حیثیت رکھتے ہیں۔ ذیل میں چند اہم کرداروں کا تفصیلی تجزیہ پیش کیا جا رہا ہے۔ ڈان ڈیاگو کورونل ایک نہایت اہم کردار ہے جو اگرچہ ظاہری طور پر نرم مزاج، شریف النفس اور ہمدرد دکھائی دیتا ہے، لیکن در حقیقت وہ اس موروثی نظامی اشرافیت کی علامت ہے جس میں اخلاقی فضیلت کا معیار اصل کردار نہیں بلکہ نسب، وراثت اور خاندانی شناخت ہوتا ہے۔ ڈان ڈیاگو کا کردار پابلو کے ساتھ اس کے ابتدائی تعلیمی تجربے میں سامنے آتا ہے جہاں وہ اس کا رفیق، میزبان اور بظاہر دوست ہے۔ ڈان ڈیاگو کی شخصیت بظاہر سادہ اور نیک معلوم ہوتی ہے۔ وہ پابلو سے دوستانہ رویہ رکھتا ہے، اسے اپنے گھر میں جگہ دیتا ہے اور شروع میں اس کے دکھ درد کا احساس بھی رکھتا ہے، لیکن یہ سادگی دراصل غفلت اور نظام سے وابستہ بے خبری کی غماز ہے۔ وہ اس طبقے سے آتا ہے جہاں انسان کو اپنی ذات پر تنقید کی ضرورت ہی محسوس نہیں ہوتی کیونکہ سماج نے اس کے لیے پہلے ہی شرافت اور عزت کا لیبل مہیا کر رکھا ہے۔
क्विदो ने इस किरदार के जरिए इस गहरे तजाद को पेश किया है कि पाब्लो जैसे किरदारों को शराफत की ख्वाहिश में मुसलसल तज़हीक मशक्क़त और ज़िल्लत का सामना करना पड़ता है, जबकि डॉन डियागो जैसे अफराद सिर्फ नस्ब की बुनियाद पर वो मकाम हासिल कर लेते हैं जो दूसरे तमाम उम्र की जिदोजहद से भी नहीं पा सकते। पाब्लो की जहानत, होशियारी और मुस्तकिल ख्वाहिश के मुकाबले में डॉन डियागो की खामोशी और सहूलत पसंदी इस अमर की अलामत है कि मुआशरे में मकाम हासिल करने के लिए असल मायार अखलाक या फ़हम नहीं बल्कि पैदाइशी शनाख्त है। डॉन डियागो का रवैया पाब्लो के साथ कभी बाराह रास्त ज़ालिमाना नहीं होता, लेकिन यही गैर जानिबदारी और खामोशी इस बात का सबूत है कि वो इस निज़ाम का मुहाफ़िज़ है जो पाब्लो जैसे अफराद को नीचा दिखाने के लिए मुसलसल काम कर रहा है। यूं वो न सिर्फ एक फ़र्द बल्कि एक निज़ाम की अलामत है, एक ऐसा निज़ाम जिसमें शराफत का मफ़हूम विरासती इख्तियार और समाजी मर्तबे तक महदूद होकर रह गया है। नावल के इख्तिताम तक डॉन डियागो का किरदार ज़्यादा फ़ाल नज़र नहीं आता और यही इसका तंज़िया पहलू है। क्विदो बताते हैं कि मुआशरे में असल ताकत उन्हीं किरदारों के पास है जो खामोशी, सादगी और रवायत के पर्दे में जुल्म और नाइंसाफ़ी को कायम रखते हैं। डॉन डियागो का यही खामोश वक़ार दरअसल समाज की इखलाकी बेहिस्सी और तबकाती जबर की गहराइयों को बेनकाब करता है। बस डॉन डियागो सिर्फ पाब्लो का दोस्त नहीं बल्कि इस पूरी अशराफी तहजीब का नुमाइंदा है जिसके दरवाजे पाब्लो जैसे ज़हीन मगर निचले तबके से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद पर हमेशा बंद रहते हैं। इसकी मौजूदगी नावल में एक गैर महसूस मगर ताकतवर तंज है, एक ऐसा तंज जो क्विदो की नसर को तहजीबी तनकीद में ढाल देता है। लिसान सियादो का बुरा। ये किरदार ज़ाहिर में नेक मगर बातिन में जालिम एक उस्ताद का है। इसका मदरसा इल्म का मरकज़ नहीं बल्कि ज़हनी और जिस्मानी अजियत की जगह है। वो तलबा को फाका कशी, ज़िल्लत और तंज में मुब्तला रखता है मगर अपने अमल को दीनी और तालीमी खिदमत के तौर पर पेश करता है। काबुरा की शख्सियत दरअसल मुनाफ़क़त ज़दा तालीमी और मजहबी इदारों की नुमाइंदगी करती है जहाँ तालीम इखलाकी इर्तिका नहीं बल्कि ज़ाहिरी इताअत का ज़रिया बना दी जाती है। पाब्लो का चचा एक अलामती और तहजीबी तौर पर गहरा किरदार है जो महज फ़र्द नहीं बल्कि तशद्दुद, बेहिस्सी और निज़ाम में पाई जाने वाली मुनाफ़क़त की मुकम्मल अलामत बनकर सामने आता है। अगरचे वो सानवी किरदार है मगर उसकी मौजूदगी और उसका मुकालमा, ख़ास तौर पर वो ख़त जो वो पाब्लो को लिखता है, वो दीमक खाए समाज की इखलाकी हालत को बेनकाब करता है। पाब्लो का चचा एक सरकारी जल्लाद है, यानी वो शख्स जिसका काम लोगों को तख्तादार पर चढ़ाना है, मगर वो इस जिम्मेदारी को महज फ़र्ज़ नहीं बल्कि बाइज़्ज़त शाही खिदमत समझता है। इसके नज़दीक किसी को सूली देना ना तो जुल्म है और ना ही ज़मीर का बोझ बल्कि एक कौमी फ़रीज़ा है, और ये अमल तशद्दुद को मामूल की चीज़ बना देता है जो सिर्फ समाजी निज़ाम को नहीं फ़र्द के ज़मीर को भी मस्ख़ कर देती है। इसका ख़त पाब्लो को इस वक्त मौसूल होता है जब वो अलक़ला में ज़ेरे तालीम है। चचा इत्तला देता है कि इसने पाब्लो के बाप को बड़ी शान और वक़ार के साथ सज़ाए मौत दी है। वो मज़ीद फ़ख्र से लिखता है कि इसे अपने भाई को सूली चढ़ाते हुए कोई तरद्दुद नहीं हुआ, बल्कि इसके वक़ार से भरपूर अंदाज़े क़त्ल ने मजमा को मुतासिर कर दिया। यहाँ तक कि वो अपनी तरफ से इज़राह तफन्नुम बताता है कि मक़तूल के जिस्म के अज्जा शायद करीबी बेकरियों में इस्तेमाल हों। ये फ़िक्रा सिर्फ तंज़ नहीं बल्कि समाजी बेहिस्सी, सफ़ाकियत और तहज़ीबी बेज़मीरी की इंतहा का मज़हर है। फिर चचा ये इत्तला भी देता है कि पाब्लो की माँ को आटो दीफ़ी यानी कलीसाई अदालत की अवामी सज़ा में ज़िंदा जलाया गया और इसे इस बात पर अफ़सोस है, मगर इसलिए नहीं कि वो जुल्म था बल्कि इसलिए कि यह वाक़या इसकी बादशाही मुलाज़मत के वक़ार पर दाग है, क्योंकि वो एक जादूगरनी का रिश्तादार बन गया। ये जुमले क्विदो की इस तंज़िया क़ुव्वत की गवाही देते हैं जो वो समाज के उन आला इख़लाक़ी मनासिब को बेनकाब करने में इस्तेमाल करता है जिनके पीछे जुल्म, तासुब और रियाकारी की असल मख्फ़ी होती है। पाब्लो का चचा इस तमाम शाही खिदमत और फ़र्ज़ शनासी के बावजूद अपने भतीजे को इस विरासत की इत्तला भी देता है जो उसके माँ बाप के बाद बाकी रह गई है, यानी 400 दोकात। गोया कत्ल, जला देना और उनसे वाबस्ता जायदाद सब निज़ामी जुल्म की मामूली कड़ियाँ बन चुकी हैं जिन्हें लोग जितना मर्जी जवाज़ बख्शें, वो तहज़ीबी ज़वाल के गवाह है। इस किरदार का सबसे अहम पहलू यह है कि वो जुल्म को कानून और जुल्म की नुमाइंदगी को इज़्ज़त बना देता है। यही वो तहज़ीबी सच्चाई है जिसे क्विदो ने पूरे नावल में मुख्तलिफ इश्काल में पेश किया है, और पाब्लो का चचा उन इश्काल में सबसे सफ़ाक और बेज़मीर अलामत बनकर उभरता है। ये कहना बजा होगा कि पाब्लो का चचा महज एक जल्लाद नहीं बल्कि समाजी ज़मीर की मौत का नुमाइंदा है।
ایک ایسا کردار جو محبت رحم اور خاندانی رشتے کو ضابطہ اور نظام کے قدموں میں قربان کر کے فخر محسوس کرتا ہے۔ حرافہ خانہ دار عورت کا کردار ایک پیچیدہ علامتی پیرایا رکھتا ہے جو نہ صرف کہانی کے مرکزی بیانیے میں حرکت پیدا کرتا ہے بلکہ پورے سماجی نظام کے اخلاقی زوال اور اندرونی گراوٹ کو بھی بے نقاب کرتا ہے۔ یہ عورت ان کرداروں میں سے ہے جو ابتدائی طور پر مددگار یا میزبان دکھائی دیتی ہیں لیکن آہستہ آہستہ ان کا چہرہ اس معاشرے کے اصلی خدوخال کو ظاہر کرتا ہے جہاں ذاتی مفاد اور چالاکی اخلاقی معیارات پر حاوی ہو چکی ہے۔ یہ عورت بظاہر ایک خانہ دار اور نیک خاتون معلوم ہوتی ہے جو پابلو کو اپنی چھت تلے جگہ دیتی ہے اور اس کی خدمت کا دعویٰ کرتی ہے لیکن بہت جلد اس کی اصلیت سامنے آ جاتی ہے۔ وہ نہ صرف اپنے گھر کو دھوکہ دلالی اور مکاری کا مرکز بناتی ہے بلکہ خود بھی ایک شاطر دھوکہ باز کے طور پر کردار ادا کرتی ہے۔ وہ گھر کی چار دیواری اور عورت ہونے کے تصور کو استعمال کرتے ہوئے اپنے جرائم کو تہذیب کی پردہ داری میں چھپاتی ہے۔ کیویدو نے اس کردار کے ذریعے عورت کو محض جنس یا کمزور فریق کے طور پر نہیں دکھایا بلکہ اسے سماجی زوال کا متحرک عنصر بنایا ہے، ایک ایسی عورت جو سماج کے استحصالی نظام کی شریک کار ہے۔ اس کا عمل صرف ذاتی بقا یا مجبوری کی علامت نہیں بلکہ ایک ایسے نظام کی علامت ہے جس میں اخلاقی قدریں، مذہبی احساسات اور سماجی ذمہ داریاں محض دکھاوا بن چکی ہے۔ اس عورت کی ذات میں ماں، مہمان نواز، دینی عورت اور معاون جیسی روایتی علامتیں تحلیل ہو کر چالاک حرافہ میں بدل جاتی ہے، جو اس تہذیبی بحران کی مکمل تصویر ہے جسے کیویدو پیش کرنا چاہتے ہیں۔ یہ عورت پابلو کے لیے وقتی طور پر سہارا بنتی ہے لیکن جلد ہی اسے دھوکہ دیتی ہے اور خود بھی دھوکہ کھاتی ہے۔ اس کا یہ دوہرا تجربہ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ فریب صرف انفرادی عمل نہیں رہا بلکہ ایک معاشرتی شعور بن چکا ہے جس میں ہر فرد یا تو فریب دیتا ہے یا فریب کھاتا ہے یا دونوں کا سامنا کرتا ہے۔ یہ کردار کیویدو کے اس خیال کی نمائندگی کرتا ہے کہ نچلے طبقات کی بدعنوانی اور دھوکہ دہی صرف اخلاقی انحطاط کا نتیجہ نہیں بلکہ سماجی ناانصافیوں، غربت اور بقا کی جدوجہد سے پیدا ہونے والا ایک ردن عمل ہے۔ اس کردار کی اہمیت اس لیے بھی دوچند ہو جاتی ہے کہ یہ نہ صرف پابلو کے سفر میں ایک اہم موڑ ہے بلکہ اس پوری دنیا کے خدوخال کو واضح کرتی ہے جس میں کیویدو کا ہیرو زندہ رہنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اس عورت کی موجودگی ناول کو جنس، طبقہ، طاقت اور اخلاق جیسے موضوعات سے جوڑ دیتی ہے اور کیویدو کی تحریر میں ایک ایسی تہذیبی گہرائی پیدا کرتی ہے جو محض تمسخر نہیں بلکہ عبرت اور احتساب کا آئینہ ہے۔ یعنی یہ حرافہ خانہ دار عورت محض ایک ثانوی کردار نہیں بلکہ ناول کی فکری ساخت کا مرکزی استعارہ ہے، وہ استعارہ جو یہ بتاتا ہے کہ جب معاشرہ اخلاقیات کو کھو دیتا ہے تو ہر کردار دلال، ہر رشتہ تجارت اور ہر سچ جھوٹ بن جاتا ہے۔ ناول میں متعدد ثانوی کردار بھی آتے ہیں جو پابلو کے سفر میں اسے گھیرتے یا متاثر کرتے ہیں۔ یہ کردار بظاہر مختصر ہیں مگر وہ اس سماج کی مکمل خاکہ نگاری کرتے ہیں، ایسا سماج جہاں لٹیرے استاد بنتے ہیں اور استاد لٹیرے، جہاں مذہب بھی تجارت ہے اور محبت بھی دھوکہ، جہاں ہر انسان اپنی ذات سے بڑا جھوٹ بول رہا ہے۔ مجموعی طور پر کیویدو کے کردار نہ صرف علامتی ہیں بلکہ اپنے عہد کی دروں بینی کا مکمل منظرنامہ پیش کرتے ہیں۔ ان میں سے ہر ایک کردار پابلو کی شخصیت کے کسی نہ کسی پہلو کا مظہر ہے۔ کوئی اس کی ناکامی کو ظاہر کرتا ہے، کوئی اس کی خواہش کو، کوئی اس کے خوف کو اور کوئی اس کے فریب کو۔ کرداروں کی یہ پیچیدہ تعمیر ناول کو محض قصہ گوئی سے بلند کر کے ایک فکری بیانیہ بنا دیتی ہے، جہاں ہر کردار ایک سماجی ساخت، اخلاقی بحران یا تہذیبی سوال کی علامت بن جاتا ہے۔ اگر پابلو فرد ہے تو باقی تمام کردار اس فرد کی تشکیل کرنے والی قوتیں ہیں، یعنی وہ ادارے، روایتیں، منافقت اور بندھن جو ایک انسان کو مکمل ہونے سے پہلے ہی شکست خوردہ بنا دیتے ہیں۔ یہی کیویدو کا آرٹ ہے کہ وہ کردار کے ذریعے پورے سماج کو پڑھنے کے قابل بنا دیتا ہے، ایک ایسا سماج جو بظاہر تہذیب یافتہ ہے مگر در حقیقت اندر سے کھوکھلا اور فریب سے لبریز ہے۔ ناول کی فنی خصوصیات۔ یہ ناول صرف داستانی مواد کے اعتبار سے نہیں بلکہ اپنے فنی خصائص کے باعث بھی عالمی ادب میں شہرت رکھتا ہے۔ ذیل میں ہم اس ناول کی فنی خوبیوں کا جائزہ لیں گے تاکہ یہ معلوم ہو سکے کہ ایک بڑے ناول کے اندر کون سی ایسی خوبیاں ہوتی ہیں جو اسے صحیح معنی میں بڑا ناول بناتی ہے۔ ناولام کا پلاٹ محض ظاہری واقعات کو بیان کرنے کے بجائے ان کی ساخت، نوعیت اور تہدار منویت کو سامنے لاتا ہے۔ یہ پلاٹ کسی سیدھی واقعاتی یا روایتی داستانی ساخت پر مبنی نہیں جیسا کہ عام سفرناموں اور سوانحی بیانیوں میں ہوتا ہے۔
بلکہ یہ ایک تنزیہ و علامتی ڈھانچے میں تشکیل دیا گیا ہے جو ہر واقعے کو سماجی و تہذیبی پس منظر میں رکھ کر اس پر ایک تہدار تبصرہ کرتا ہے۔ پابلو کا سفر، جو بظاہر ایک غریب لڑکے کی عزت، علم اور مقام حاصل کرنے کی جدوجہد ہے، دراصل ایک شکست خوردہ اور ناکام سفر ہے۔ یہ وہ سفر ہے جو قاری کو ہر قدم پر انسانی فریب، سماجی منافقت اور اخلاقی زوال کا سامنا کرواتا ہے۔ اس سفر میں کوئی کامیابی یا اس روحانی ارتقاء نہیں ہوتا، بلکہ ہر تجربہ، ہر مقام اور ہر تعلق ایک نئے زوال، اخلاقی انحطاط کا مظہر بنتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ناول کا پلاٹ پیش رفت کے بجائے تنزل کی طرف بڑھتا ہے، گویا پابلو جتنا آگے بڑھتا ہے اتنا ہی اپنے آپ سے اور سماج سے دور ہوتا جاتا ہے۔ یہ تنزیہ و علامتی انداز اس بات کو اجاگر کرتا ہے کہ پابلو کی ناکامی اس کے ذاتی فیصلوں کا نتیجہ نہیں، بلکہ اس سماج کا عکس ہے جو ظاہرداری، طبقاتی تفاوت اور اخلاقی دوہرے معیاروں پر قائم ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پلاٹ میں پیش آنے والے واقعات کسی منطقی یا خارجی قانون کے تحت وقوع پذیر نہیں ہوتے، بلکہ وہ ایک اخلاقی و تہذیبی بیانیے کا حصہ ہیں جس میں ہر واقعہ طنز کا ایک خنجر بن کر قاری کے ضمیر میں پیوست ہوتا ہے۔ یوں کہہ سکتے ہیں کہ ناول کا پلاٹ ایک مسلسل تجرباتی عمل ہے جو قاری کو محض کہانی سنانے کے لیے نہیں بلکہ اس کے شعور کو جھنجھوڑنے کے لیے مرتب کیا گیا ہے۔ یہ ایک ایسا بیانیہ ہے جس میں کہانی کے پردے میں تنقید اور سفر کے پردے میں زوال کا المیہ بیان کیا گیا ہے، اور یہی اس پلاٹ کی غیر معمولی فکری و فنی گہرائی کا راز ہے۔ کردار نگاری میں غیر معمولی مہارت کا مظاہرہ نظر آتا ہے۔ کیویدو نے کرداروں کی تخلیق کو محض کہانی کے تقاضوں کی تکمیل کے لیے نہیں برتا، بلکہ ہر کردار کو سماج، اخلاق اور تہذیب کے ایک پہلو کی علامت کے طور پر پیش کیا ہے۔ ان کرداروں کے ذریعے وہ 17ویں صدی کے ہسپانوی معاشرے کے اخلاقی زوال، طبقاتی منافقت اور انسانی تہدامنی کا ایک تہدار اور تلخ نقشہ کھینچتے ہیں۔ مرکزی کردار پابلو اس تصور کا پہلا اور سب سے نمایاں مظہر ہے۔ وہ ایک غریب، کم حیثیت مگر ذہین لڑکا ہے جو عزت حاصل کرنے کے خواب میں مسلسل خود کو بدلنے کی کوشش کرتا ہے، مگر یہ تبدیلی دراصل اس کی اپنی اصل شناخت سے انکار کا دوسرا نام ہے۔ پابلو شرافت کو سماجی درجہ بندی کی تقلید میں تلاش کرتا ہے، جبکہ وہ معاشرہ جس میں وہ یہ مقام حاصل کرنا چاہتا ہے خود زوال اور دکھاوے کا شکار ہے۔ چنانچہ پابلو کی جدوجہد بھی ایک اخلاقی زوال میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ وہ اپنے باپ کی موت، ماں کی بدنامی اور ذاتی ذلت کے باوجود بھی خود کو اس نظام میں ضم کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور اسی کوشش میں خود استحصال کا شکار بنتا رہتا ہے۔ پابلو کا چچا، جو پیشے کے لحاظ سے جلاد ہے، محض ایک فرد نہیں بلکہ اس پورے نظام کی علامت ہے جو عدالت اور عزت کے نام پر ظلم اور بے حسی کو جائز قرار دیتا ہے۔ وہ اپنے بھائی یعنی پابلو کے باپ کو قتل کرنے پر فخر کرتا ہے کیونکہ یہ قتل اس کی ذمہ داری ہے۔ اس کردار میں نہ صرف خونی پیشہ کا دفاع موجود ہے، بلکہ یہ اشارہ بھی کہ اخلاقی اصول محض ریاستی سماجی مفاد کے تابع بن چکے ہیں۔ حرافہ خانہ دار عورت ایک ایسا کردار ہے جو طبقہ زیریں کی بقا کی مجبوریوں کو ظاہر کرتی ہے، مگر کیویدو اسے صرف مظلوم کے طور پر پیش نہیں کرتے، وہ خود بھی فریب اور دغا کا ایک ذریعہ ہے۔ اس کا کردار یہ دکھاتا ہے کہ جب پورا سماج بے اصولی پر قائم ہو تو فرد بھی آخر کار انہی اصولوں کا حصہ بن جاتا ہے۔ اس عورت کی چالاکی، دوہرا کردار اور خود غرضی اس پورے معاشرے کے زوال کا آئینہ ہے جہاں بقا کی قیمت ضمیر ہے۔ ڈان ڈیاگو کورونل، جو پابلو کا ہم جماعت اور دوست ہے، سادگی، تہذیب اور اشرافی آداب کا نمائندہ ہے، مگر اس کی سادگی در حقیقت اس نظام کی کم علمی اور مصنوعی بلند نظری کی علامت ہے۔ ڈان ڈیاگو شرافت کے اس مفروضے کی نمائندگی کرتا ہے جو صرف وراثت اور حسب و نسب سے حاصل ہوتا ہے، نہ کہ کردار عقل سے۔ اس کے ساتھ پابلو کی دوستی ان دونوں طبقوں کے بیچ ایک عارضی پل ہے جو جلد ہی طبقاتی تفریق کے بوجھ سے ٹوٹ جاتا ہے۔ یہ تمام کردار کیویدو کے اس بنیادی نقطہ کو اجاگر کرتے ہیں کہ اخلاقی اقدار، شناخت اور سماجی عزت جیسے تصورات اس وقت کھوکھلے ہو جاتے ہیں جب پورا معاشرہ خود فریبی، ریاکاری اور طبقاتی منافقت پر قائم ہو۔ ہر کردار اپنی سطح پر ایک مکمل زوال پذیر نظام کی نمائندگی کرتا ہے، اور اس میں کوئی خالص ہیرو یا ولن موجود نہیں، کیونکہ سب ایک دوسرے کی بقا میں دخیل اور زوال میں شریک ہے۔ یہی اس کردار نگاری کی اصل خوبی ہے، جب فرد کا نفسیاتی سفر سماج کی تہذیبی بیماریوں کا آئینہ بن جاتا ہے اور ہر کردار ایک استعارہ بن کر قاری کے سامنے آتا ہے۔ ناول میں زبان اور اسلوب کو صرف اظہار کا ذریعہ نہیں بلکہ ایک بلیغ فکری ہتھیار کی حیثیت حاصل ہے۔
ان کی نثر محض بیانیہ نہیں بلکہ تہذیبی اور اخلاقی شعور کا آئینہ ہے جو ہر سطر میں معاشرتی نفسیاتی اور علامتی گہرائی لیے ہوئے ہے۔ یہ زبان ایک ایسی مجازی تلوار ہے جو نہ صرف سماجی تضادات کو کاٹتی ہے بلکہ قاری کے ذہن میں ایک مسلسل اضطراب بھی پیدا کرتی ہے، وہ اضطراب جو ہر جملے کی تہ میں چھپی ہوئی سچائیوں سے جنم لیتی ہے۔ کیویدو کی نثر کی ایک بڑی خوبی تمثیل اور طنز کی آمیزش ہے۔ وہ روزمرہ کی حرکات و سکنات کو عام اشیاء اور افراد کو ایسے استعاروں میں ڈھالتا ہے جو محض لطافت اور ظرافت پیدا نہیں کرتے بلکہ تہذیبی سطح پر ایک عمیق اشارہ بن جاتے ہیں۔ مثلاً جب وہ کسی کردار کی شکل و صورت لباس گفتگو بیان کرتا ہے تو اس کی تفصیل صرف ظاہری نہیں ہوتی بلکہ اس میں اخلاقی زوال، اندرونی کھوکھلاپن اور تہذیبی منافقت کے اشارات شامل ہوتے ہیں۔ کیویدو کے طنز کی خوبی یہ ہے کہ وہ کبھی شور نہیں مچاتا بلکہ خاموشی سے دل و دماغ پر ضرب لگاتا ہے۔ اس کے علاوہ تشبیہات اور تضاد کی ایسی باریک کاریگری موجود ہے کہ ہر سطر میں ایک معنوی چمک پیدا ہوتی ہے۔ زبان کے اندر چھپے محاوراتی رنگ صرف ادبی لطف کا ذریعہ نہیں بلکہ وہ عوامی شعور اور عوامی زبان کے اندر پنہا مزاحمت، فریب اور سماجی پیچیدگیوں کو نمایاں کرتے ہیں۔ کیویدو کے مکالمے بھی اسی زبان و اسلوب کا تسلسل ہیں۔ ان مکالموں کی خوبی یہ ہے کہ وہ صرف ابلاغ نہیں کرتے بلکہ ایک ثقافتی اور نفسیاتی تجزیہ فراہم کرتے ہیں۔ مثلاً پابلو اور اس کے چچا کے درمیان ہونے والے مکالمے صرف خاندانی اختلاف جذباتی رد عمل کا اظہار نہیں بلکہ وہ عدالت، طاقت اور ظلم کے غیر انسانی امتزاج کی تہدار علامت بن جاتے ہیں۔ اسی طرح ہرافا عورت اور پابلو کی گفتگو میں موجود چالاکی اور دوغلاپن دراصل ایک مکمل اخلاقی نظام کی ترجمانی کرتے ہیں جس میں ہر مکالمہ کردار کی نہ صرف اندرونی ساخت کو ظاہر کرتا ہے بلکہ اس سماجی ماحول کو بھی جس میں وہ سانس لے رہا ہے۔ یہ مکالمے طنزیہ حقیقت نگاری کی مثال ہے۔ ان میں ہر لفظ کی ساخت، ہر جملے کی ترتیب اور ہر لہجے کی گہرائی ایک ایسی سماجی فضا خلق کرتی ہے جس میں اخلاقی تضاد، طبقاتی بیگانگی اور انسانی کمینگی کی جھلکیاں ہر جگہ موجود ہیں۔ یہ مکالمے نہ تو صرف سماعت کے لیے ہیں اور نہ ہی صرف کہانی کو آگے بڑھانے کا ذریعہ بلکہ وہ قاری کے شعور پر دستک دیتے ہیں اور کبھی کبھی طنز کی ضرب سے اسے چیرتے بھی ہیں۔ خلاصہ یہ کہ ناول کی زبان و اسلوب وہ فکری ساخت ہے جو پوری کہانی کو صرف ایک واقعہ نہیں بلکہ ایک باطنی تجربہ بنا دیتی ہے۔ یہاں ہر لفظ بامانی، ہر جملہ تہدار اور ہر منظر رمز آلود ہے، اور یہ خوبی اس ناول کی فکری و جمالیاتی خوبصورتی کو چار چاند لگاتی ہے۔ منظر نگاری بھی نہایت مؤثر ہے۔ کیویدو نے ہر منظر کو اس طرح تراشا ہے کہ وہ قاری کے ذہن میں ایک واضح تصویری نقش چھوڑ جاتا ہے۔ کوچہ، مدرسہ، جیل، گلی، دربار، بازار، سب جگہیں صرف پس منظر نہیں بلکہ کہانی کے نفس میں شامل کرداروں کی طرح اپنی زندگی اور منویت رکھتی ہے۔ غربت، غلاظت، شور، دھوکہ، رنگینی اور افلاس، سب کچھ ایک ہی منظر میں یکجا ہوتا ہے جو سماج کی پیچیدگیوں کی مکمل تصویر کشی کرتا ہے۔ یہاں منظر نگاری قاری کو محض واقعے کا تماشائی نہیں بلکہ اس کا زندہ شریک بنا دیتی ہے۔ یہاں محض جگہوں کو بیان نہیں کیا گیا بلکہ ان جگہوں میں سانس لیتی ہوئی ایک زندہ تہذیبی فضا کو تخلیق کیا گیا ہے جو سماجی تضادات اور اخلاقی زوال کی بھرپور عکاسی کرتی ہے۔ مثال کے طور پر جب کیویدو پابلو کے ایک مدرسے کا منظر پیش کرتا ہے تو وہ صرف طالب علموں کے بیٹھنے پڑھنے استاد کے سبق پڑھانے کی سطحی منظر کشی نہیں کرتا بلکہ اس مدرسے کی غلاظت، بدبو، استاد کی سخت گیری اور طلبہ کے فاقہ زدہ چہروں کو اس طرح دکھاتے ہیں کہ وہ مقام ایک تعلیمی ادارہ نہیں بلکہ سماجی جبر کا علامتی میدان بن جاتا ہے۔ کھردری دیواریں، دھوئیں سے بھرے ہوئے کمرے اور اساتذہ کی جھڑکیاں، سب مل کر اس ماحول کو ایک ایسی زندہ شبیہ میں ڈھالتے ہیں جو تعلیم کے کھوکھلے پین، طبقاتی امتیاز اور جسمانی و ذہنی اذیت کا ایک مکمل کینوس بن جاتی ہے۔ اسی طرح بازار کا منظر ہو یا جیل کا، ہر مقام اپنے اندر صرف ایک مقام نہیں بلکہ ایک نفسیاتی اور تہذیبی کیفیت لیے ہوئے ہے۔ کوچہ و بازار میں موجود شور، دلالوں اور فقیروں کا ہجوم، خوشبوؤں اور بدبوؤں کا اختلاط، اشرافیہ اور نچلے طبقے کے تصادم کی خاموشی، یہ سب تفاصیل سماجی حقیقتوں کو محسوس کرواتی ہے۔ گویا کیویدو کے ہاں منظر صرف کوئی سٹیج نہیں جہاں کردار اپنی اداکاری کر رہے ہوں بلکہ وہ خود بھی ایک کردار بن کر قاری کے شعور میں داخل ہوتا ہے اور اس کے توسط سے قاری نہ صرف کہانی کو دیکھتا ہے بلکہ محسوس بھی کرتا ہے۔ علامتیں اور استعارے اس ناول کی جان ہیں۔
पाब्लो का मुसलसल सफ़र चेहरे पर बदलते निकाब, चोरों का इलाका, जल्लाद, दीनी इदारे, गंदी गलियां, खाली स्कूल, बोसीदा कमरे, सब कुछ सिर्फ मादी अशिया नहीं बल्कि मानवी जहतें रखते हैं। ये सब अलामती सतह पर इंसानी ज़वाल, इखलाकी फसाद और समाजी मुनाफ़क़त की अक्कासी करते हैं। साख्त और तकनीक में नाविल ने रिवायती बयानिया की हुदूद को तोड़ा है। ना इसमें कोई इखलाकी सबक है, ना जज्बाती वाबस्तगी का उनसर। तकनीकी एतबार से नाविल ने तंज को एक मुकम्मल फ़िक्री सांचे में ढाला है, जहाँ वाक़या, ज़बान और उसलूब सब एक ही बयानिया के खादिम बन जाते हैं। मुसन्निफ़ ने कहीं ये एहसास नहीं दिलाया कि वो इस नाविल को किसी ख़ास मकसद के तहत लिख रहा है या किसी ख़ास नज़रिए का प्रचार करना चाह रहा है। इसे कहानी कहने से गरज है और उसने कहानी कही है। अपने से पहले नावलों, खुसूसन गुतमान दी अल-फ़राशे के मुकाबले में एल बस्कॉन की यह खूबी इसकी अदबी और जमालियाती खूबसूरती को दवाम बख्शती है। फ़न्नी खुसूसियात में सबसे आखिर पर यह कहना लाजिम है कि ये नावल महज तफरी छोटी तहरीर नहीं बल्कि एक तहज़ीबी धचका है। ये इंसान को अपनी तहज़ीब, अखलाक और शनाख्त के बारे में सवाल उठाने पर मजबूर करता है। पाब्लो की नाकामियाँ महज एक शख्स की नाकामियाँ नहीं बल्कि एक पूरे मुआशरे के ज़वाल की अक्कास है। कारी इस तंस में हंसता ज़रूर है, मगर यह हंसी एक कर्ब और बेबसी के एहसास से आलूदा होती है। मजमूई तौर पर एल बस्कॉन एक ऐसा फ़िनपारा है जो आर्ट-फ़िक्र, ज़ुबान और तहज़ीब को इस तौर पर जोड़ता है कि वो कारी को सिर्फ़ एक कहानी नहीं देता बल्कि एक आईना पेश करता है, जिसमें वो सिर्फ़ पाब्लो को नहीं बल्कि खुद को, अपने समाज को और अपने अहद को भी देखता है। इस नावल का फ़न्नी पहलू उसके फ़िक्री ज़ाविये को क़ुव्वत बख्शता है और इसी वजह से ना इसकी ताज़गी ख़त्म होती है, ना दिलचस्पी कम होती है। मुख्तलिफ तनक़ीदी नज़रियात की रोशनी में नाविल एल बस्कॉन को मुख्तलिफ तनक़ीदी नज़रियात की रोशनी में देखा जाए तो ये महज एक सादा सी कहानी पर मबनी नाविल नहीं बल्कि समाज, ज़ात, ज़ुबान और ताकत के पेचीदा रिश्तों की गहरी तहदारी को वाज़े करता है। इस नाविल की मानवी लिहाज से कई सतहें हैं जिनका हम यहाँ जायज़ा लेंगे। मार्क्सी ज़ाविये से देखें तो हमें इस नाविल की तह दर तह तबकाती साख्त, माशी नाइंसाफ़ी और इस्तेहसाल पर मबनी समाजी निज़ाम की बारीकियों को समझने में मदद मिल सकती है। नाविल का मरकज़ी किरदार पाब्लो एक गरीब और पस्त तबके से ताल्लुक़ रखता है जो एक ऐसी दुनिया में जीना चाहता है जहाँ इज़्ज़त सिर्फ मौरूसी दौलत, ख़ानदानी शराफ़त और तबकाती विरासत से हासिल होती है। पाब्लो की ख्वाहिश है कि वो इस तबके में शामिल हो जाए जिसने इसके ख़ानदान को हिकारत से देखा, लेकिन मार्क्सी तनक़ीद के मुताबिक इसकी ये ख्वाहिश इस निज़ाम के अंदर रहते हुए कभी पूरी नहीं हो सकती, क्योंकि निज़ाम ही ऐसे अफ़राद की तरक्की में सबसे बड़ी रुकावट बन जाता है। यहाँ की विदो ने सरमायादाराना मुआशरती ढांचे की दाखिली मुनाफ़क़त को बेनकाब किया है, जहाँ ज़ाहिरी शराफ़त और तहज़ीब महज चेहरे पर लगी मुलम्माकारी है। हकीकी ताकत दौलत और हसब व नसब के ज़रिए तय होती है। पाब्लो का किरदार बातदरीज खुद को बेहतर बनाने के बजाय चालाकी, फ़रेब, धोखे और सतही नुमाइशी अक़दार की तरफ माइल होता जाता है, क्योंकि वो देखता है कि कामयाबी और इज़्ज़त उन्हीं औज़ारों से हासिल की जाती है। वो निज़ाम जो सच्चाई, ईमानदारी और मेहनत को अज़मत नहीं देता बल्कि मौरूसी ताकत और इस्तेहसाली चालाकी को सर बुलंद करता है, इसमें पाब्लो जैसे किरदारों के लिए कोई इखलाकी रास्ता नहीं बचता। पाब्लो की ये कोशिश कि वो अशराफिया का लिबास पहन ले, उन जैसी ज़ुबान बोले, उनके अतवार अपनाए, एक मार्क्सी तमसील बन जाती है जिसमें फ़र्द तबकाती साख्त में ऊपर जाने के लिए अपनी असल शनाख्त, अपने इखलाकी मरकज़ और हता के अपना शऊर भी दाव पर लगा देता है। लेकिन नाविल की सबसे दर्दनाक हकीकत यह है कि तमाम ज़ाहिरी तब्दीली के बावजूद भी अशराफिया इसे कबूल नहीं करती, बल्कि इसकी असलियत किसी न किसी मकाम पर सामने आ जाती है, जिसके नतीजे में वो वापस अपनी समाजी सतह पर फेंक दिया जाता है। कीविदो ने निहायत फनकाराना अंदाज में दिखाया है कि ये समाज अपनी साख्त में ऐसा गैर लचकदार और जालमाना है कि निचले तबके का फ़र्द अगर इससे निजात पाने की कोशिश करे तो वो ये तो खुद तबाह हो जाता है, ये इस निज़ाम का ही एक और पुर्जा बन जाता है जो दूसरे निचले तबकों का इस्तेहसाल करने लगता है। एल बस्कॉन मार्क्सी तनक़ीद के तहत एक ऐसी दुनिया का अक्कास है जहाँ माशी ताकत ही इखलाकी सच्चाई की जगह ले चुकी है। यहाँ तबकाती फ़र्क सिर्फ मईशत नहीं बल्कि इंसान की पहचान और उसके मुक़द्दर को भी तय करता है। यूं ये नाविल महज एक फ़र्द की कहानी नहीं बल्कि पूरे समाजी ढांचे का इस्तेहसाली चेहरा सामने लाने वाला एक इनकलाबी अदबी इजहारिया बन जाता है। नफ्सियाती तनक़ीद के ज़ाविये से पाब्लो का किरदार निहायत पेचीदा और अंदरूनी तज़ादात का हामिल है, जो कारी को एक ऐसे फ़र्द की ज़हनी दुनिया में ले जाता है जो शनाख्त और समाजी मकाम और मर्तबे के बुहरान में गिरफ्तार है।
पाब्लो की शख्सियत का बुनियादी मुहर्रिक इसकी गहरी महरूमियाँ और बातिनी खला है, जो इसके बचपन ख़ानदानी पस मंज़र और मुआशरती रुसवाई से जन्म लेते हैं। इसका बाप चोरियां करता है और माँ एक जादूगरनी है, और इस मौरूसी गुनाह का खामोश एहसास पाब्लो की शख्सियत पर गहरा नफसियाती असर डालता है। वो इस माजी से फ़रार चाहता है, मगर ये फ़रार एक मुसलसल नाकामी की सूरत इख्तियार कर लेता है। पाब्लो की ज़ात में एक मुसलसल सनवियत दिखाई देती है। एक तरफ वो इज़्ज़त और शराफत की दुनिया में दाखिल होना चाहता है, दूसरी तरफ वो इस दुनिया की मुनाफ़क़त, तंग नज़री और तबकाती तअस्सुब का शिकार भी होता है। ये सनवियत दरअसल उसकी शख्सियत के अंदरूनी खलफिशार की अलामत है। वो जिस नई ज़ात को इख्तियार करने की कोशिश करता है, वो दरहकीकत इसके असल वजूद से नफ़रत और इनकार का इजहार है। यूं पाब्लो का पूरा सफ़र नफसियाती सतह पर एक शदीद इज़्तिराब, बेयकीनी और शनाख्ती बहरान का मज़हर है। ये बहरान और गहरा हो जाता है जब वो देखता है कि वो जितना भी चालाकी, नक़ल या ज़ाहिरी तब्दीली इख्तियार करे, इसकी असल पहचान इसका पीछा नहीं छोड़ती। ये मुसलसल याद दहानी उसके अंदर शदीद एहसास कमतरी और समाजी पजीराई की ख्वाहिश को जन्म देती है। नफसियाती तनकीद के मुताबिक पाब्लो की ये कैफियत यानी समाजी पजीराई की शदीद ख्वाहिश असल वजूद से फ़रार और बैरूनी दुनिया में मसनूई ज़ात का तासुर कायम करना, दरअसल उसके अदम तहफ़्फ़ुज़, महरूमी और अंदरूनी खलाओं का नतीजा है। मज़ीद बरह उसकी चालाकी, तंज़िया, गुफ्तगू और फ़रेब पर मबनी हरकत को अगर सतही तौर पर न देखें तो ये सब इसकी बातिनी कमज़ोरियों और खौफ की दिफाई हिकमत अमली है। तानीसी तनकीद के तनाजुर में एल बस्कॉन के निसाई किरदार ख़ास तौर पर हराफा औरत महज ज़िम्मी असानवी हैसियत नहीं रखते, बल्कि वो इस समाज के एक गहरे, मकरू और मुनाफिक चेहरे को आश्कार करने के लिए एक अलामती क़ुव्वत के तौर पर उभरते हैं। इसका किरदार औरत के इस तसव्वुर को मुजस्सम करता है जो मर्दाना ताकत के ज़ेर असर अपने वजूद की बका के लिए अपनी खुदी, जिस्म और अखलाकियात तक पर समझौता करने को मजबूर है। किविदो ने औरत को सिर्फ मजलूम या कमज़ोर के रूप में नहीं दिखाया, बल्कि ऐसे किरदार के तौर पर पेश किया है जो बज़ाहिर चालाक, बाइख्तियार और फ़रेबकारी में माहिर है, मगर उसकी ये ताकत भी एक जंजीर की सूरत रखती है जो इसे इस निज़ाम का ही पुर्जा बना देती है जिसके खिलाफ वो शूरी या लाशूरी तौर पर बगावत करना चाहती है। हराफा औरत की शख्सियत इस मुआशरती सांचे का आईना है जिसमें औरत की हैसियत महज एक कारामद जिन्स की बन जाती है, न कि एक मुकम्मल इंसान की। वो घरेलू नज़्म व नसक और दीनी अक़दार की निकाब ओढ़े दरअसल चोरी, फ़रेब और जिनसी दलाली की सरगर्मियों में मुलव्वस है। मगर ये सवाल यहाँ अहम है कि क्या वो ऐसा शौकिया कर रही है? हरगिज़ नहीं। ये सब इसके पीछे मौजूद माशी मजबूरी, समाजी बेदखली और सिनफी जबर का नतीजा है। इस तरह ये किरदार औरत की वो हालत नुमायां करता है जिसमें इसे मर्दों की दुनिया में जिंदा रहने के लिए यह तो खुद को बेचना पड़ता है, ये दूसरों की फ़रोख्त का हिस्सा बनना पड़ता है। तानीसी नुक्ता नज़र से इस किरदार की अहमियत इसलिए भी बढ़ जाती है कि वो औरत को सिर्फ मुसीबत ज़दा मखलूक के तौर पर नहीं, बल्कि एक पेचीदा, मुतज़ाद और समाजी निज़ाम से गहरी वाबस्ता हस्ती के तौर पर पेश करता है। इस किरदार के ज़रिए किविदो न सिर्फ औरत के इस्तेहसाल की निशानदेही करता है, बल्कि ये भी दिखाता है कि पिदरसरी निज़ाम किस तरह औरत को ही अपने जबर का हथियार बना लेता है। इस औरत का धोखा देना और खुद फ़रेब खाना दोनों इस बात का इजहारिया हैं कि जुल्म और मजलूमियत यहाँ जामिद और यकतरफा नहीं, बल्कि मुसलसल एक दूसरे में तहलील होते रहते हैं। ये औरत अपने किरदार की तमाम खामियों और गिरावट के बावजूद महज एक फ़र्द नहीं, बल्कि इस पूरे मुआशरती मंजरनामे का निस्वानी ज़ाविया है जिसे नज़रअंदाज करना न सिर्फ तारीख़ी नाइंसाफ़ी है बल्कि तनक़ीदी फ़हम की कोताही भी। इस ज़ाविये से देखें तो एल बस्कॉन में औरत का किरदार एक अलामती पैकर की सूरत इख्तियार करता है जो बायक वक्त मजलूम भी है, मजलूमियत की पैदावार भी और जुल्म के निज़ाम का आलाकार भी। साख्तियाती तनकीद के ज़ाविये से एल बस्कॉन को देखा जाए तो ये वाज़े होता है कि नावल के अंदर पाब्लो का किरदार महज एक किरदार नहीं, बल्कि एक पेचीदा लिसानी और सकाफ़ती कोड का मजमुआ है जो एक ख़ास समाजी निज़ाम में राइज मानी अक़दार और शनाख्तों की नुमाइंदगी करता है। साख्तियात के मुताबिक किसी भी किरदार या वाक़ये की मानवेत उसकी अंदरूनी सिफ़ात से नहीं, बल्कि इसके निज़ाम में मौजूद दीगर अनासिर से ताल्लुकात की बना पर मुतय्यन होती है। पाब्लो भी इसी तरह एक ऐसी साख्त का हिस्सा है जो समाज, ज़ुबान, तबकाती रवैयों और तहज़ीबी शनाख्त के निज़ाम से तश्कील पाती है। मिसाल के तौर पर जब पाब्लो अपने बाप की ज़िल्लत आमेज़ शनाख्त को छुपाने की कोशिश करता है, मुसलसल अपने आप को एक मुअज़्ज़ज़ और अशराफ़ी शनाख्त की तरफ मुंतकिल करने की तगोदो में मुब्तला होता है,
तो दरअसल वो खुद एक ऐसी निशानी बन जाता है जो तबकाती निज़ाम के मानी को डिकोड और रिकोड करने की मुसलसल कोशिश कर रहा है। यहाँ पाब्लो का सफ़र महज एक खारजी वाक़या नहीं बल्कि ज़ुबान अलामत और शनाख्त के दरमियान एक साख्ती जिदोजहद है जिसमें वो किसी भी वाज़े और मुस्तहकम ज़ाती पहचान तक नहीं पहुँच पाता। इसी तरह नावल में इज़्ज़त और ज़िल्लत जैसे अल्फाज खुद साख्तियाती नुक्ता नज़र से मुस्तकिल मानी नहीं रखते बल्कि ये सियाक किरदार और सूरत हाल के बदलने से मुसलसल नई शक्ल इख्तियार करते हैं। पाब्लो का चचा एक जल्लाद होने के बावजूद शाही खिदमत की अलामत है और हराफा औरत जो समाज के निचले तबके से ताल्लुक़ रखती है कारामत बनकर बका की अलामत भी बनती है। ये सब किरदार समाज में मौजूद निशानियों के निज़ाम को उलझाकर नए मानी पैदा करते हैं। मज़ीद बरहें किविदो की ज़ुबान खुद एक साख्ती मज़हर है। उसके इख्तियार तज़ाद और तंज़ ऐसे लिसानी वसाइल हैं जो कारी को मजबूर करते हैं कि वो हर जुमले को महज एक सतही बयान के तौर पर ना ले बल्कि इसे एक पेचीदा मानी आती जाल के तौर पर समझे। जब पाब्लो कहता है कि मैं इज़्ज़त खरीदने निकला था पर अपनी अक्ल बीच आया, तो ये जुमला महज एक एतराफ़ नहीं बल्कि एक मुकम्मल साख्ती तनकीद है इस समाजी निज़ाम पर जो इज़्ज़त को एक काबिल ख़रीद चीज़ बनाता है और अक्ल को बेकीमत कर देता है। एल बस्कॉन न सिर्फ मानी की लग़ज़िश को ज़ाहिर करता है बल्कि ये भी दिखाता है कि किस तरह ज़ुबान जो बज़ाहिर हकीकत को बयान करने का ज़रिया है खुद हकीकत को तश्कील देने का बुनियादी अमल बन जाती है। नावल का हर किरदार, हर मंज़र और हर जुमला एक साख्तियाती गुत्थी है जिसे कारी को खुद सुलझाना पड़ता है। उन मुख्तलिफ तनकीदी नज़रियात की रोशनी में इस नावल को परखने के बाद हम देखते हैं कि एल बस्कॉन एक ऐसा तख्लीकी मज़हर है जिसमें मुख्तलिफ तनकीदी ज़ावियों से झांका जा सकता है। हर ज़ाविया कारी को न सिर्फ मतन के नए पहलू दिखाता है बल्कि खुद उसकी अपनी फ़िक्र को भी चैलेंज करता है। किविदो ने इस नावल को महज एक तंज़िया किस्सा नहीं बल्कि फ़िक्री और समाजी सतह पर एक ऐसी पेचीदा तस्वीर बनाया है जो वक्त के साथ और भी ज़्यादा गहराई इख्तियार करती है। नावल के 10 मुंतखब इक़्तिबासात। 1. Sir, I am the son of my own deeds. 2. The best washed card becomes dirty. 3. Nothing humiliates the poor more than hunger itself. 4. He who does not steal in this world, does not truly live. 5. There are things that are nothing but a name and a form. 6. He who is born to be a hammer finds nails falling from the sky. 7. He who spends time regretting the past loses the present and risks the future. 8. He who changes only his place but not his life or habits, never truly becomes better. 9. His eyes were so sunken and shadowed, they seemed a fitting place to set up merchant stalls. 10. My father would say to me, son, thievery is no mechanical trade, it is a liberal art. एल बस्कॉन और गुतमान दी अल्फाराशे का मवाजना। गुतमान दी अल्फाराशे 1599 में लिखा गया था और एल बस्कॉन 1626 में। ये दोनों नावल 17वीं सदी के हस्पानवी समाजी इखलाकी और अदबी तनाजुर में निहायत अहमियत रखते हैं। दोनों नावल बज़ाहिर बयानिया की एक ही तर्ज रखते हैं, यानी मरकज़ी किरदार के खुद रवायत करदा हालाती ज़िंदगी, मगर उनके फ़िक्री उसलूबियाती और जमालियाती ज़ाविये मुख्तलिफ हैं जिनका तकाबुली मुताला एक गहरी तनकीदी बसीरत का मुतकाज़ी है। गुतमान दी अल्फाराशे का उसलूब वाइज जैसा है और इखलाकी बयानिए पर मबनी है। ये नावल गुतमान की ज़िंदगी के निशेब व फराज को बयान करता है जहाँ वो गुनाफरेब और चालाकी से गुजरता है मगर आखिर में तौबा और इस्लाह की तरफ माइल होता है। यहाँ किरदार का इर्तिका रूहानी और इखलाकी है और मुसन्निफ की नियत कारी को न सिर्फ महजूज करना बल्कि इस्लाही पैगाम देना भी है। गुतमान का अंजाम एक तरह का इखलाकी कैथारसिस है। इसके बरक्स एल बस्कॉन एक ज़्यादा तंजिया गैर इस्लाही और अलामती बयानियाँ पेश करता है। पाब्लो की कहानी एक ऐसे फ़र्द की कहानी है जो मुसलसल इज़्ज़त, शनाख्त और समाजी वक़ार की तलाश में अपनी ज़ात को बदलने की कोशिश करता है, मगर हर कोशिश इसे मज़ीद ज़वाल, तज़हीक और तन्हाई की तरफ ले जाती है। पाब्लो का सफ़र इस्लाह या निजात पर मुंतज नहीं होता बल्कि ये एक ऐसी नाकामी की तमसील है जो कारी को हंसाती भी है और इखलाकी लिहाज से झंझोड़ भी देती है। किविदो का उसलूब ज़्यादा मिज़ाहिया मगर ज़्यादा तल्ख़ है जो समाज की मुनाफ़क़त को बेनकाब करता है बग़ैर किसी इस्लाही तजवीज़ या फ़िक्री इत्मीनान के। ज़ुबान व उसलूब के एतबार से भी दोनों नावल नुमाया फ़र्क रखते हैं। मात्यू इल-यमन की ज़ुबान निस्बतन सादा, वाइज़ आमेज़ और बयानिया है जिसमें मजहबी और इखलाकी निकात नुमाया है। इसके बरक्स किविदो की ज़ुबान कसीफ़, अलामती, तहदार और तंज़िया है।
اس میں کلاسیکی استعارے تضادات اور تہذیبی رمز بھرپور انداز میں موجود ہیں جو قاری سے فکری مشقت کا تقاضا کرتے ہیں۔ موضوعاتی سطح پر گتمان دی الفاراشہ کا مرکز فرد کی اخلاقی تشکیل اور معاشرتی نظم میں اس کی جگہ ہے، جبکہ ایل بسکون میں یہ نظم خود تنقید کی زد میں ہے۔ کیویدو سماج کے ہر شعبے، تعلیم، مذہب، خاندان، اشرافیہ کو طنز کا نشانہ بناتا ہے اور اس کے کردار ان اداروں کے اندرونی تضادات کی علامت بن کر ابھرتے ہیں۔ ساختیاتی اعتبار سے گتمان زیادہ روایتی پلاٹ پر استوار ہے، جہاں کردار ایک نقطہ آغاز سے ایک معقول انجام کی طرف بڑھتا ہے۔ ایل بسکون میں ایسا کوئی روایتی تسلسل نہیں، یہاں واقعات کا ربط زیادہ تر علامتی اور طنزیہ تناظر میں استوار ہوتا ہے اور قاری کو نتیجہ خود اخذ کرنا ہوتا ہے۔ پھر یہ ہے کہ اگر گتمان دی الفاراشہ ایک آئینہ ہے جس میں قاری خود کو دیکھ کر بہتر بننے کی خواہش کرتا ہے، تو ایل بسکون ایک شکستہ آئینہ ہے جو سماج کے بگڑے چہرے کو اس طرح دکھاتا ہے کہ قاری محظوظ بھی ہوتا ہے اور شرمندہ بھی۔ ایک نجات کی کہانی ہے، دوسری خودی کی شکست کی۔ اس تقابلی جائزے سے ہم اس نتیجے پر پہنچتی ہیں کہ ایل بسکون محض ایک پیکارسک ناول سے بلند ہو کر ایک فکری بیانیے، تہذیبی تنقید اور لسانی تجربہ بن جاتا ہے، ایک ایسا تجربہ جو ادب کو سماج، فرد اور زبان کے تعلق کی گہرائیوں تک لے جاتا ہے۔ ناقدین کی آرا۔ ناول ایل بسکون پیکارسک روایت کا ایک اہم نمونہ ہے۔ اس ناول نے دنیا بھر میں تنقیدی مباحث کو جنم دیا اور مختلف زبانوں اور مکاتبی فکر سے تعلق رکھنے والے عالمی شہرت یافتہ نقادوں نے اس پر گراں قدر آرا پیش کی ہے۔ درج ذیل تنقیدی آرا ایک فکری و علمی تناظر میں اس ناول کی معنویت کو اجاگر کرتی ہے۔ مخائل باختن کی کتاب رابلے اور اس کی دنیا، ناول نگار رابلے کے آرٹ قرون وسطیٰ و نشاط الثانیہ کی عوامی ثقافت اس میں خندہ اور شکم پروری کے عمل دخل اور کارنیوالسک انداز کی ترویج کے مطالعے پر مبنی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ باختن نے پیکارسک ادب اور خصوصاً ایل بسکون پر بھی گفتگو کی ہے۔ باختن نے ایل بسکون کو کارنیوال طنز کی روایت میں رکھا ہے اور کہا کہ یہ ناول اس عہد کا عکاس ہے جہاں عوامی طنز مقدس اور رسمی اقدار کے بخیے ادھیڑتے ہوئے ادب کا مزاحیہ مگر فکری روپ اختیار کرتا ہے۔ باختن نے ایل بسکون میں موجود مضحکہ خیز جسمانی حلیہ، بازاری زبان اور سماجی درجہ بندیوں کی الٹ پھیر کو کارنیوال تصور سے جوڑا ہے۔ اس کا کہنا ہے کہ کیویدو کے ہاں اور مجموعی طور پر پیکارسک روایت میں مضحکہ خیز جسم اپنی تمام تر بگڑی ہوئی، مسخ شدہ اور مبالغہ آمیز شکلوں میں مسلسل موجود رہتا ہے۔ یہ جسم دراصل رسمی سنجیدگی اور مروجہ اقدار کے خلاف ایک خاموش مگر طاقتور احتجاج بن جاتا ہے۔ باختن کے مطابق یہ ناول ہمیں انسانی جسم، بھوک، فضلہ اور سماجی ذلت جیسے موضوعات کے ذریعے اس معاشرتی ڈھانچے کی حقیقت بتاتا ہے جسے اعلیٰ طبقات نے دبایا ہوا ہے۔ اس لیے یہ محض طنز نہیں بلکہ ظرافت کے پردے میں سماجی مزاحمت ہے۔ آرنلڈ ہائزر نے ایل بسکون کو باروک عہد کی نثر کا اعلیٰ نمونہ قرار دیا ہے۔ ان کے مطابق اس ناول میں جو طرز بیان، علامتی سطحیں اور فکری تہداری موجود ہے وہ باروک ذہن کی الجھن، تضاد اور دنیا سے بیزاری کو بیان کرتی ہے۔ پابلو کی زندگی دراصل ایک ناکامی کی کامیاب داستان ہے جو ہمیں یہ بتاتی ہے کہ فرد سماج میں بلند مقام حاصل کرنے کے لیے کس قدر ذلت آمیز راستے سے گزرنے پر مجبور ہوتا ہے۔ ہائزر کے نزدیک یہ ناول اس تہذیبی بحران کی ترجمانی ہے جس میں اقدار زوال کا شکار ہیں اور انسان صرف بقا کے لیے جیتا ہے۔ کلاڈ آبرٹ نے ایل بسکون کو اخلاقی المیے کے طور پر دیکھا ہے۔ ان کے خیال میں اگرچہ یہ ناول طنزیہ اسلوب میں لکھا گیا ہے لیکن اس کی گہرائی میں ایک شدید قسم کی اخلاقی بے چینی موجود ہے۔ پابلو نہ صرف سماج کا شکار ہے بلکہ خود بھی اپنی بددیانتی اور منافقت سے ایک اخلاقی زوال کا استعارہ بن جاتا ہے۔ کلاڈ آبرٹ کے مطابق کیویدو نے محض معاشرتی فساد کی نشاندہی نہیں کی بلکہ ایک ایسے انسان کو دکھایا ہے جو اندر سے بھی ٹوٹ چکا ہے، اور یہی اس ناول کو محض طنز سے بلند کر کے ایک ادبی سانحہ بنا دیتا ہے۔ ایسی رائلی نے ایل بسکون کو پیکارسک ادب کے فکری ارتقاء اور بیانیہ تکنیک کے تناظر میں ایک نہایت اہم ٹیکسٹ قرار دیا ہے۔ اس کے نزدیک یہ ناول صرف طنزیہ داستان نہیں بلکہ ایک ایسی پیچیدہ ذاتی خود نوشت ہے جو قاری کو مسلسل اس بات پر مجبور کرتی ہے کہ وہ راوی کی سچائی، نیت اور کردار پر شک کرے۔ رائلی کے مطابق ایل بسکون میں راوی خود اپنی زندگی کی داستان سناتا ہے مگر یہ بیان محض واقعات کی زنجیر نہیں بلکہ ایک فریب آمیز خود کلامی ہے۔ رائلی اسے ناقابل اعتبار راوی کی ایک کلاسیکی مثال قرار دیتے ہیں جس کا بنیادی مقصد اپنے ماضی کو اخلاقی طور پر بہتر ثابت کرنا ہے۔
हालांकि कारी जानता है कि वो मुसलसल झूठ बोल रहा है या खुद को मजलूम बनाकर पेश कर रहा है। रायली इस नुक्ते पर जोर देता है कि किविडो का तंज महज फर्द आ तबके पर हमला नहीं बल्कि समाज के बुनियादी इखलाकी ढांचे पर सवालिया निशान है। एल बस्कॉन में दिखाया गया किरदार इस समाज की पैदावार है जिसमें सच्चाई, इज्जत, तालीम और मजहब सब कुछ दिखावे और मुफाद की बुनियाद पर चलते हैं। रायली ने किविडो की लिसानी महारत, तजाद पर मबनी फ़िक्रों और तमसील की हुनरमंदी को ख़ास तौर पर सराहा है। उनके मुताबिक नावल में ज़राफ़त, तंज़ और तमसील एक साथ चलते हैं और कारी एक ही जुमले में हंसता भी है और चौंकता भी। रायली के नज़दीक ये नावल फ़तह का नहीं बल्कि शिकस्त का बयानिया है, एक ऐसा किरदार जो ज़िंदगी भर धोखा देता है और आखिर में भी किसी कामयाबी तक नहीं पहुंचता। इस शिकस्त को किविडो ने शूरी तौर पर एक तंजिया आहंग के साथ जोड़ा है जो कारी के ज़हन में हंसी और कर्ब को एक साथ बेदार करता है। रायली की नज़र में एल बस्कॉन महज एक तफरीही नावल नहीं बल्कि एक फ़िक्री तजर्बा है जहाँ बयानिया ज़ुबान और इखलाकी मुकालमा सब कुछ इस तरह तरतीब दिया गया है कि कारी को सिर्फ कहानी नहीं बल्कि समाजी और नफसियाती बहरान भी समझ आए। रायली ने इस नावल को पी कारसक रवायत के उरूज की बेहतरीन मिसाल करार दिया है। रॉबर्ट फीवरे ने किविडो के इस नावल को मुकम्मल इखलाकी तंज़ का नमूना कहा है। उनके मुताबिक एल बस्कॉन में किविडो का मकसद सिर्फ किसी एक तबके फ़र्द या इखलाकी खराबी को निशाना बनाना नहीं बल्कि पूरी समाजी और इखलाकी फ़िज़ा की जड़ों पर तंज़ करना है। ये तंज़ इस्लाही कम और इंकिशाफाती ज़्यादा है। फीवरे इस बात पर जोर देते हैं कि किविडो ने इस नावल के ज़रिए अखलाकियात की वो दुनिया पेश की है जो बज़ाहिर मुक़द्दस और नेक नज़र आती है मगर दर हकीकत रियाकारी, खुदगर्जी और मुफाद प्रस्ती से भरी हुई है। रावी की हर हरकत इस बात को साबित करती है कि समाजी उसूल असल में मुनाफिकाना ढांचे हैं जिन्हें कोई संजीदगी से नहीं लेता, न किरदार न खुद रावी। फीवरे किविडो के तंज़ में पोशीदा नफसियाती गहराई को सराहते हुए कहता है कि किविडो ने महज ज़ाहिरी मुज़ा पर इन्हिसार नहीं किया बल्कि इस्तिआरा, तजाद और लिसानी तहरीफ के ज़रिए तंज़ को एक ऐसा आर्ट बना दिया जो कारी को हंसाने से ज़्यादा चौंकाता है। फीवरे पाब्लो को एक ऐसा शख्स करार देते हैं जो न सिर्फ दूसरों को फ़रेब देता है बल्कि खुद को भी एक नेकी काबिल इज़्ज़त शख्सियत के तौर पर देखना चाहता है। ये खुदफरेबी ही किविडो का असल हदफ है। वो इस मुआशरे को तंज़ का निशाना बनाते हैं जो झूठ, फ़रेब और दिखावे को ही हकीकत मान चुका है। फीवरे का मानना है कि नावल का इख्तिताम जहां रावी दुनिया छोड़ने की बजाय नई दुनिया यानी अमरीका जाने की बात करता है, इस बात की अलामत है कि किविडो इस्लाकी नहीं, निज़ाम के ज़वाल की तस्वीर कशी कर रहे हैं। ये एक मायूस कुन लेकिन फ़िक्री तौर पर गहरा अंजाम है जो बारोक अहद के फ़िक्री रवैये से हम आहंग है। जेम्स ऑफ लैंड ने एल बस्कॉन को ग्रुटीसक रवायत के तनाजुर में पढ़ा है, यानी वो आर्ट जिसमें करीह, मुज़हका खेज़ और तशद्दुद अंगेज़ अनासिर को मिलाकर जमालियाती बयानिया तख्लीक किया जाता है। उनके मुताबिक किविडो का नावल न सिर्फ तंज़ बल्कि एक बसरी और जिस्मानी शिद्दत के साथ इंसानी इन्हितात को पेश करता है। एल मोरियलो की किताब गोल्डन एज का मीडिया अगरचे बुनियादी तौर पर हस्पानवी कोमीडिया यानी तरबिया स्टेज ड्रामे पर मरकूज है, लेकिन मोरियलो ने अपने मज़मून में बारोक बयानिया और तंज़ के मुबाहिस के तहत किविडो का ख़ास तौर पर जिक्र किया है। उसके ख़यालात एल बस्कॉन पर बाराह रास्त और बिलवास्ता दोनों तौर पर रोशनी डालते हैं। मोरियलो के मुताबिक किविडो का तर्ज़े बयान बारोक दौर की इस दोहरी फ़िक्री कशमकश का अक्कास है जिसमें मजहब और मादियत, अखलाक और मुफाद दोनों साथ साथ चल रहे थे। किविडो के हाँ तंज़ इस फ़िक्री तज़ब्ज़ुब को जमालियाती वहदत में ढालने का ज़रिया है। मोरियलो ने किविडो के तंज़ को मिज़ाहिया कहकहों में लिपटी संजीदा मायूसी कहा है। एल बस्कॉन में दिखाया गया मुआशरा, किरदार और वाक़यात सब इस फ़िक्री नुक्ताए नज़र को ज़ाहिर करते हैं कि असल अलमिया वो मुआशरा है जो अपनी बदसूरती पर हंसता है। मोरियलो का ये अनोखा नुक्ता भी काबिल ज़िक्र है कि किविडो ने नावल को एक ऐसे बयानिया की सूरत में लिखा जो स्टेज ड्रामे की तरह बनता है, यानी मंजर दर मंजर, सूरत दर सूरत और किरदारों की चालाकी और बहस व तकरार के ज़रिए कारी को तमाशाई की सतह पर ले आता है जहाँ वो हंसते हंसते चौंक उठता है। लिसारो कारीतर ने एल बस्कॉन के असलूबी और लिसानी पहलुओं पर खुसूसी तवज्जो दी है। इसके नज़दीक किविडो ने ज़ुबान को महज इजहार का ज़रिया नहीं बल्कि तंज़ व तमसील का एक जिंदा आला बना दिया है। कारीतर के मुताबिक एल बस्कॉन का बयानिया अपने अहद की मकबूल बोल चाल, मुहावरात और मजहबी और सियासी ज़ुबान के इस्तेमाल को फ़नकारी से बरत कर एक लिसानी तंज़ में तब्दील कर देता है। वो इसे ज़ुबान की बगावत का नावल करार देता है जिसमें रस्मी और रिवायती इजहार के बरक्स ज़ुबान खुद एक मुज़ाहमतकार किरदार की सूरत इख्तियार कर लेती है।
अदबी मकाम के हवाले से कारीतर ने कीविदो को इस दौर के सबसे पेचीदा नसरनिगारों में शुमार किया है और एल बस्कॉन को ऐसा मतनी पैकर करार दिया है जो बार बार पढ़ने पर नए लिसानी और फिक्री मानी जन्म देता है। इसके मुताबिक कीविदो ने तंज को महज मजाक का जरिया नहीं बनाया बल्कि इसे फिक्री तहजीबी तनकीद की शक्ल दी है जो इस अहद के तजादात को अयं करती है। सबसे आखिर पर कार्लोस फोंतीस की राय देखते हैं जो लातीनी अमरीका का नामवर फिक्शन निगार और अदबी मुफक्किर था। वो एल बस्कॉन को नौआबादियाती जहनीत के खिलाफ एक अलामती एहतजाज करार देता है। उसके नज़दीक कीविदो ने पीकारो के किरदार में महज एक चालाक फरेबकार को नहीं बल्कि ऐसे फ़र्द को मुजस्सम किया है जो अपने अहद की जालमाना समाजी साख्त में जिंदा रहने की जिदोजहद कर रहा है। फोंतीस के मुताबिक ये नावल तंज की आड़ में एक ऐसा इनकलाबी बयानिया पेश करता है जो समाज में मौजूद ताकत के मराकिज़ को न सिर्फ चैलेंज करता है बल्कि उनकी अखलाकी हैसियत को भी मशकूक बनाता है। इस तनाजुर में कीविदो का उसलूब एक फ़िक्री बगावत की सूरत इख्तियार कर लेता है। मज़कूरा बाला तमाम तनकीदी आरा इस अमर का सबूत हैं कि एल बस्कॉन महज एक तारीख़ी या अदबी टेक्स्ट नहीं बल्कि एक ऐसा फ़िक्री मज़हर है जो मुख्तलिफ अदवार और फ़िक्री पस मंज़र रखने वाले नाक़दीन को बराबर मुतवज्जे करता रहा है। कीविदो की ये तख्लीक आज भी आलमी अदबियात में अपनी फ़िक्री तवानाई, तहज़ीबी तनकीद और तख़य्युलाती शिद्दत के बाइस ज़िंदा और मुतहर्रिक है। उन नक्कादों की आरा का मजमूई तनाजुर यह है कि एल बस्कॉन एक ऐसा जालिम तंजिया और मानी खेज़ मतन है जो न सिर्फ नस्ली और तबकाती बुनियाद पर समाजी साख्तों को खंगालता है बल्कि ज़ुबान बियानिया और मानवी ताने बाने के ज़रिए कारी को एक फ़िक्री जमालियाती और इखलाकी कशमकश में मुब्तला कर देता है। आज के ज़माने में इस नावल की मानवेत एल बस्कॉन अगरचे 17वीं सदी के हस्पानिया का एक समाजी और तहज़ीबी आईना है, ताहम इसकी मानवी ताकत आज के दौर में भी पूरी शिद्दत के साथ बरकरार है। इसकी सबसे बड़ी असरी मानवेत इंसानी शनाख्त, समाजी इंसाफ, तबकाती तजाद, तालीमी जवाल और इखलाकी अक़दार की ज़बूं हाली के तनाजुर में महसूस की जाती है। पाब्लो की ज़ात एक ऐसे फ़र्द की अलामत है जो समाजी ज़ीने पर बुलंद होने की जिदोजहद में मुसलसल नाकामी, इस्तेहसाल और दाखिली शिकस्त से दोचार होता है। यही सूरत हाल आज के सरमायादाराना, मौक़े प्रस्त और मुज़ाहिर प्रस्त मुआशरों में भी देखी जा सकती है, जहाँ इज़्ज़त और मकाम का ताल्लुक अखलाक या इल्म से नहीं बल्कि हसब नसब, चालाकी और मुफाद परस्ती से जोड़ा जाता है। नावल में मौजूद तालीमी इदारों की मुनाफ़क़त, मज़हब के नाम पर कारोबार और इखलाकी अक़दार की मसनूई नुमाइश मौजूदा दौर की उन तमाम साख्तों पर सवाल उठाती है जो ज़ाहिरी तरक्की के बावजूद इंसानी ज़मीर और सच्चाई से दूर होती जा रही है। पाब्लो की समाजी शनाख्त के हुसूल में मुसलसल शिकस्त, नफसियाती महरूमी और समाजी धुतकार आज के इस फ़र्द की नुमाइंदा है जो जदीद मुआशरे में अपनी जगह तलाश करने की दौड़ में खुद से बेगाना होता जा रहा है। यूं एल बस्कॉन महज एक तारीख़ी तंजिया बयानिया नहीं बल्कि इंसानी रवैयों और समाजी ढांचों की उन मानवी पेचीदगियों की तफ़हीम का ज़रिया है जो हर अहद में नए चेहरों और नए तनाज़रात के साथ ज़िंदा रहती है। अदब में इस नावल का मकाम एल बस्कॉन हस्पानवी अदब और बिलखुसूस नसर निगारी की तारीख़ में एक अहम मकाम रखता है। ये नावल महज एक फ़र्द की ज़िंदगी का बयानिया नहीं बल्कि इस दौर के स्पेन के समाजी, तहज़ीबी और इखलाकी ज़वाल का भरपूर अक्स है। कीविदो ने एक ऐसे किरदार की ज़िंदगी बयान की है जो गरीबी, पस्ती और बदयानती की दुनिया में इज़्ज़त हासिल करने की कोशिश करता है, मगर हर कदम पर मुआशरती मुनाफ़क़त, तबकाती तफ़रीक़ और इखलाकी इन्हितात से टकराता है। एल बस्कॉन को पीकारसक नावल की रवायत में एक नुमायां संग ये मील माना जाता है जिसमें मरकज़ी किरदार का इखलाकी सफ़र नाकामियों और सच्चाइयों के आईने में दिखाया जाता है। इस नावल की ख़ास बात इसका तंज़िया अंदाज़े बयान है जो कीविदो की ज़हरालूद मगर फसी नसर में झलकता है। इसने मज़हब, तालीम, अदलिया और सियासत जैसे शुबों को तनकीद का निशाना बनाया और उन इदारों में मौजूद मुनाफ़क़त और इस्तेहसाली रवैये को बेनकाब किया। अदबी हवाले से ये नावल हस्पानवी अदब के सुनहरी अहद की नसर में एक नया बाब खोलता है। कीविदो की ज़ुबान की सख्ती, अलामतों की शिद्दत और इंसानी फितरत की पेचीदगियों की गहरी बसीरत इस नावल को महज एक दास्तान नहीं बल्कि एक समाजी फ़लसफ़ा बना देती है। उर्दू के कारी के लिए एल बस्कॉन इस हवाले से भी अहम है कि ये नावल उन तमाम सवालात को छूता है जो हमारी तहज़ीब, तबकाती ढांचे और इखलाकी शिकस्त ओरेख्त में भी मौजूद है। यूं ये नावल न सिर्फ हस्पानवी अदब का नुमाइंदा टेक्स्ट है बल्कि आलमी सतह पर नसर के इस रुख को उजागर करता है जिसमें मुआशरा अपने ही आईने में खुद को पहचाने की कोशिश करता है।
اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اس عنایت پر ہم آپ کے بے حد ممنون ہوں گے۔